अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हम लोग चैप्टर नंबर 17 सबक बाब नंबर 17 जिसको कहा जाता है सांस लेना और गैसों का तबादला, ब्रीथिंग एंड एक्सचेंज ऑफ गैसेस, इस सबक को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। इस सबक को समझने कल हमने स्टार्ट किया था तो हमने कहा था कि हमारे जिस्म के अंदर क्या होता है, हमारे जिस्म के अंदर ऑक्सीजन का इस्तेमाल होता है। उस ऑक्सीजन के इस्तेमाल के लिए हमको ऑक्सीजन को जिस्म में ले जाना होता है, तो हमारे जिस्म के अंदर इसके लिए स्पेशल बहुत मखसूस आज़ा काम करते हैं। ऑक्सीजन हमारे जिस्म में जाती है तो वो क्या करती है, तो वो ग़िज़ा हमारे जिस्म में इस्तेमाल होती है, उसके ब्रेक डाउन में, उसके तोड़ने में, उसके मेटाबॉलिक प्रोसेस में ऑक्सीजन को इस्तेमाल किया जाता है। और उस इस्तेमाल के दौरान में जो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, जो वेस्ट मटेरियल बनता है, जो फाजिल मादा बनता है, जो हमारे जिस्म के लिए नुकसानदायक, तो उसको बाहर निकालना होता है। तो ऑक्सीजन अंदर जाएगा और उसके नतीजे में बनने वाली जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको जिस्म से क्या करेंगे, बाहर करेंगे। तो ये जो अमल होता है जिसमें ऑक्सीजन को अंदर लेकर जाना होता है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर लाना होता है, इसको हमने कहा था कि ये अमल होता है ब्रीथिंग, और इसी अमल को दूसरे लफ्ज में कहा जाता है रेस्पिरेशन, यानी अमल तनफुस। फिर हमने कहा कि बहुत सारे अलग अलग जानदार हमारी इस जमीन के ऊपर है, तो हर जानदार का अपने मस्कन, जहाँ पर वो रहता है, उसका जो हैबिटाट है, जहाँ पर वो रहता है, जहाँ पर वो रहता है, खाता है, अपने काम करता है वो, और उसके अंदर जो लेवल है, उसकी तंजीम की जो लेवल है, उसके बॉडी का जो स्ट्रक्चर है, उसके जिस्म की जो बनावट है, कुछ एक सेल से होंगे, कुछ बहुत ज़्यादा सेल से होंगे, कुछ के अंदर जो पेचीदगी होंगी वो बहुत कम होगी, कुछ जानदार होंगे उनके अंदर पेचीदगी ज़्यादा होगी। तो इस हिसाब से उनके अंदर क्या होता है, अमल तनफ़ुस का अमल अलग अलग होता है। फिर हमने कुछ देखा था जिस पर हमने कहा कि निचले इन्वर्टिब्रेट्स, स्पॉन्जी, सिलेंट्रेट, प्लैटी हेल्मिन्स, उनके अंदर जो होता है वो उनकी जिस्म की सतह के जरिए ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड एक्सचेंज हो जाती है। फिर केचुए की बात हमने किया था तो हमने कहा था कि उनके पास नम क्यूटिकल होता है, उसके जरिए होता है। फिर हमने इंसेक्ट्स की यानी कीड़ों की बात की थी। जैसे अगर कीड़ों की बात करें तो हमारे पास फॉर एग्जांपल अगर पतंगे जो होते हैं हवा में उड़ने वाले, उनकी बात करें ये, तो उनके पास क्या होता है, ट्रैकियल ट्यूब। इसी तरह से हमारा कॉकरोच की भी अगर बात करें तो उसके पास भी क्या होता है, ट्रैकियल ट्यूब होता है, नालियों का एक जाल होता है जिसके जरिए ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड चेंज होगा। फिर हमने आर्थ्रोपोड, मोलस्का और इनकी बात की तो हमने कहा कि इनके अंदर गलफड़ होती है, गिल्स होती है। फिर हमने कहा कि जमीन पे रहने वाले बाकी के जो जानदार हैं उनके पास फेफड़े होते हैं। फेफड़े वाले जानदारों में हमने कहा कि फेफड़ी जो जानदार होते हैं उन सब के अंदर फेफड़े देखने को मिलते हैं। लेकिन हमने वहां पर यह देखा कि जो मछली है वो फेफड़ी जानदारों का एक मेंबर है, एक रुकन है, लेकिन उसके पास फेफड़े ना होते हुए उसके पास क्या होती है, गलफड़ होती है, उसके पास गिल होती है। तो ये बहुत अहम है, इसको याद रखना, एग्जाम में इस पर क्वेश्चन होता है, सवाल किया जाता है। फिर इसी तरह से हमने कहा कि जो रेप्टाइल है, रेंगने वाले जानदार, जो बर्ड्स है, हवा में उड़ने वाले जानदार, जो मैमल्स है, जो दूध देने वाले जानदार है, जिसको हम क्या कहते हैं, पिस्तानी कहते हैं, उनके अंदर क्या होता है, फेफड़े। फिर एक जो देखा हमने वो मेंढक की बात की कि मेंढक ये एम्फीबियन है, पानी में भी रहता है, जमीन पे भी रहता है, उसके जिस्म में लंग्स भी है, और वो अपनी जो जिल्द है उसके जरिए भी क्या करता है, अमल तनफुस अंजाम देता है। फिर उसके बाद इंसानी निज़ाम में हमने बात की तो हमने कहा कि इंसानी निज़ाम में क्या होता है, बैरूनी नथने होते हैं, उसके बाद नेजल चैम्बर, नेसल पैसेज होता है, रास्ता होता है, फिर होता है नेजल चैम्बर होता है, फिर नेजल चैम्बर के बाद फेरिंग्स होती है, फेरिंग्स के बाद लैरिंग्स होती है, लैरिंग्स के बाद ट्रैकिया होती है, ट्रैकिया के बाद ब्रोंकाई होती है, ब्रोंकाई के बाद सेकेंडरी यानी सानवी और तीसरे दर्जे की ब्रोंकाई होती है। फिर उसके बाद ब्रोंक्यूल्स होती है, और उन ब्रोंक्यूल्स के आखिर में थैले की तरह दिखने वाला, छोटे छोटे पाउच की तरह दिखने वाले शक्ल होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, एल्वियोलाई कहते हैं। फिर हमने कहा था कि ये जो पूरे हिस्से हैं, लैरिंग्स वो हिस्सा है जहाँ से आवाज़ बनती है, तो हमने उसको सोबी बॉक्स, साउंड बॉक्स बोला था। फिर दूसरा हमने कहा था कि वो जो बना होता है वो मुरमुरी हड्डियों से बना हुआ होता है, कार्टिलेज से बना होता है, जिसको मैंने कल भी कहा था कि हम आमतौर पे जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कुड़मुड़ी हड्डी यानी नरम हड्डी। फिर हमने कहा कि ग़िज़ा को निगलने के दौरान यानी जब हम डाइजेस्टिव सिस्टम की अगर बात करें उस वक्त भी हमने इसको पढ़ा था कि जो रास्ता होता है, जो मुंह होता है किसका,
ہمارے ٹریکیا کا، وہ اس منہ کو اسپیسیفک نام ہے، اس منہ کا نام ہے گلوٹس. تو اس منہ کے ذریعے ہو سکتا ہے کہ کھانا ہوا کی نالی میں چلا جائے، تو اس گلوٹس کے اوپر ڈھکن لگا ہوتا ہے، اس ڈھکن کو کہا جاتا ہے ایپی گلوٹس. پھر ہم نے کہا کہ یہاں پر کیا ہوتا ہے، کھانا جب آگے جاتا ہے تو پھر ہم نے کہا کہ جو ٹریکیا ہے وہ وسطی جوف سے ہوتے ہوئے جاتی ہے نا. پھر وسطی جوف سے جانے کے بعد جب وہ 5ویں فقرے پہ پہنچیں گی تو وہاں وہ برونکائی میں ڈیوائڈ ہوتی ہے. پھر ہم نے کہا کہ برونکائی سے پھر سیکنڈری ترشری برونکیوس برونکائی بنے گا، پھر اس کے بعد برونکیوس، پھر اس کے بعد الویولائی. یہاں پر ہم نے ایک اور بہت اہم چیز پڑھا تھا، وہ کیا تھا، ہم نے یہ پڑھا تھا کہ جو ہمارے پھیپڑے ہیں ان کے اوپر دیوار ہوتی ہے، ممبرین ہوتی ہے، کورنگ ہوتی ہے. جس طرح سے ہمارے پاس کور ہوتا ہے، انولپ ہوتا ہے، حفاظتی تہ ہوتی ہے، اسی طرح سے اس کے بعد بھی ایک حفاظتی تہ ہے جس کو کہا جاتا ہے پلورا ممبرین، پلورا جھلی. پھر ہم نے کہا کہ اس کے اندر 2 لیئر ہوتی ہے، ایک بیرونی ہوتی ہے، ایک اندرونی ہوتی ہے. یہ بہت اہم تھا بچوں، کل جب میں نے یہ بات بتایا آپ کو، اس کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ یہ جو جھلیاں ہوتی ہیں، تو بیرونی جو جھلی ہوتی ہے وہ سینے کی جو ہڈیاں ہیں، جو ہماری پسلیاں ہیں ہے نا، اس سے جڑی ہوتی ہے. اور اندرونی جو جھلی ہوتی ہے وہ ہمارے پھیپڑے کی دیوار سے جڑی ہوتی ہے. تو اس طرح سے کیا ہوتا ہے، جو پلورا جھلی ہے اس نے ایک جگہ کس کو پکڑ کے رکھا ہوا ہے، ایک جگہ وہ سینے کے ساتھ، سینے کی ہڈیوں کو جڑی ہوئی ہے، اور اندر کی جانب وہ لنگس کی دیوار سے، پھیپڑے کی دیوار سے جڑی ہے. اس لیے سینے کے اندر جو حرکت ہوں گی وہی حرکت ہم کو کہاں دیکھنے کو ملیں گی، ہمارے لنگس کے اندر. ٹھیک ہے، تو یہ کل ہم نے کہا تھا. پھر اسی طرح سے ہم نے کہا کہ یہ جو پلورا جھلی ہے اس کے اندر پلورا فلوئڈ ہوتا ہے، پلورا سیال ہوتا ہے، ایک لکوڈ مادہ ہوتا ہے. یہ لکوڈ مادہ کیا کرتا ہے، ان ممبرین، اس کے اندر جو پھیپڑے ہیں ان کے اندر جو رگڑ ہونے ہے اس رگڑ کو کیا کرتا ہے، کم کرتا ہے. پھر ہم نے کہا کہ جو ہمارے پورے حصے ہیں نتنوں سے لے کر الویولائی تک، ان پورے حصوں کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. ایک کو ہم کہتے ہیں ایصالی حصہ، کنڈکٹنگ سسٹم، اور دوسرے کو کہتے ہیں تنفسی حصہ یا تبادلے کی جگہ، جہاں پر آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ کیا ہوتی ہے، ایکسچینج ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا، اس کے بعد پھر ہم نے تھوریسک چیمبر میں ہمارے جو لنگس ہے وہ کیسے ہے. تو ہم نے کہا کہ سامنے کی جانب اسٹرنم ہوتی ہے، پیچھے کی جانب ریڑھ کی ہڈی یعنی ورٹیبرل کالم ہوتی ہے، آزو بازو سے پسلیاں ہوتی ہیں، نیچے سے ہم نے کہا کہ کیا ہوتا ہے، ڈایافرام ہوتا ہے. اس طرح سے ہمارے لنگس کو پورے کیویٹی کے اندر چھپا کے رکھا جاتا ہے. پھر ہم نے کہا کہ یہ جو ارینجمنٹ ہوتی ہے بہت اسپیشل ارینجمنٹ ہوتی ہے، کہ جو بھی تبدیلی تھوریسک چیمبر میں ہوگی وہ تبدیلی آپ کو کہاں دیکھنے کو ملے گی، لنگس کے اندر دیکھنے کو ملے گی، پھیپڑوں کے اندر وہ تبدیلی آپ کو دیکھنے کو ملے گی. پھر اس کے بعد ہم نے تنفس کے عمل کے اندر جو مختلف مراحل ہے، جو مختلف اسٹیپس ہیں ان کو دیکھا تھا. تو ہم نے 5 اسٹیپس کی وہاں پر بات کیے تھے. ناؤ بچوں، آج ہم جو سٹارٹ کرنے والے ہیں وہ سانس لینے کے طریقے پہ ہم بات کرنے والے ہیں. جی، یہاں پر کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے؟ آواز برابر آ رہی ہے بچوں؟ ابھی کہیں پر ایسا لگا انٹرپٹ ہو رہی ہے، کہیں پر رک رہی ہے؟ نہیں سر. ٹھیک، چلیے اللہ کا شکر ہے. چلیے اب ہم آج بات کرنے والے ہیں سانس لینے کے طریقے کا، کہ ہم سانس لیتے کیسا ہے. یہ بہت اہم ہے. اور بچوں اسپیشلی وہ لوگ جنہوں نے آج سے پہلے اس کو پڑھا نہیں ہے، یا کبھی موقع نہیں ملا، تو ان لوگوں سے میری خاص گزارش ہے کہ آج جب آپ اس کو پڑھیں گے تو تھوڑا توجہ سے پہلے میری بات کو سنو، سمجھو، اور گھر پہ اس کو اچھے سے ریوائز کرو، یاد دہانی کرو، دوبارہ اس کو پڑھو. ٹھیک ہے، کہیں پر اگر ڈاؤٹ ہوتا ہے تو میرے کو پوچھنا. لیکن یہ بہت اہم پروسیس ہے، اس کے پیچھے میکینزم کیا ہے، کس طرح سے یہ کام انجام دیا جاتا ہے، اس کو سمجھنا ہے. سب سے پہلے یہ کہ سانس لینے کا جو طریقہ کار ہے، کیا کہا جاتا ہے، سانس لینے کا طریقہ کار. ہر چیز کا، ہر کام کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے.
کھانا بنانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، گاڑی بنانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، اسٹڈی کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، قرآن کو پڑھنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، نماز کو پڑھنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. تو ہر ایک چیز کے لیے ایک طریقہ کار ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو ویسے ہی ہمارے پاس اس طریقہ کار کو کیا کہتے ہیں ہم؟ میکینزم. کیا کہتے ہیں طریقہ کار کو؟ میکینزم. تو سانس لینے کے اندر دو مرحلے ہیں. ہم کو معلوم ہے سانس لینے کے اندر کتنے مرحلے ہیں؟ دو مرحلے. اب ان دو مرحلوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ ایک کو کہا جاتا ہے انسپریشن. کیا کہا جاتا ہے؟ انسپریشن، جس میں فضائی ہوا، فضائی ہوا اندر کھینچی جاتی ہے. جب آپ اندر ہوا لیتے ہیں تب اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ انسپریشن. یاد رکھیے. اور جب ایکسپریشن ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ ایکسپریشن. ایکسپریشن میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں ایلویولار ہوا، ایلویولار ہوا مطلب کل ہم نے جو بات کیے تھے، جو تھیلی نما ساخت ہے ہمارے پھیپھڑے کی، وہاں جو ہوا ہے اس ہوا کو اب ہمارے جسم سے کیا کرنا ہے؟ باہر لانا ہے. تو ایلویولار ہوا باہر چھوڑی جاتی ہے، تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ ایکسپریشن. تو دو لفظ آپ کو یاد رکھنا ہے: انسپریشن جب ہوا اندر لی جاتی ہے، ایکسپریشن جب ہوا باہر چھوڑی جاتی ہے. ہوا کی باہر اور اندر کی طرف جو نقل و حمل ہے، نقل و حمل مطلب ٹرانسپورٹیشن. نقل و حمل کا مطلب یہاں پر کیا ہے؟ ٹرانسپورٹیشن. ٹھیک ہے، یاد رکھیے ٹرانسپورٹیشن ورڈ اس لیے کیونکہ آج کل ہم کو یہ لفظ مانوس ہے، ہم اس سے مانوس ہے. ٹرانسپورٹیشن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ٹرانسپورٹ کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جانے کا یہ جو عمل ہے. تو ہوا کی باہر اور اندر کی جانب یہ جو نقل و حمل ہے، ہوا کے دباؤ میں، ہوا کے دباؤ میں فرق کی وجہ سے وجود میں آتی ہے. یعنی یہ جو نقل و حمل ہو رہی ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ ہوا کے دباؤ میں فرق. ہوا کے دباؤ میں فرق کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو پریشر ہے، دباؤ کا مطلب ہم یہاں کیا لیتے ہیں؟ دباؤ کا مطلب ہوتا ہے پریشر. دباؤ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پریشر. جیسا آپ نے دیکھا ہوگا جب آپ کیا کر رہے ہیں؟ پھگے کو، بلون کو، ہے نا، آپ کے پاس جو غبارہ ہے اس میں ہوا بھرتے ہیں. تو آپ کیا کرتے ہیں؟ وہ جو غبارہ تھا، جو بلون تھا، اس میں تو کوئی ہوا نہیں تھی، تو آپ کے منہ سے اس کو کیا کرتے ہیں؟ ہوا بھرتے ہیں. تو آپ کے پاس پریشر زیادہ تھا، وہاں پریشر کم تھا، اس لیے ہوا وہاں چلے گی. جیسے ہی آپ اس کا ماؤتھ چھوڑتے ہیں تو اب بلون کے اندر ہوا بہت زیادہ تھی، اس کا مطلب پریشر وہاں زیادہ تھا، تو اب بلون سے ہوا باہر آ جائے گی. تو اس طرح سے کیا ہوتا ہے؟ یہ جو ایکسپریشن، ہوا اندر جانا اور ہوا باہر آنا ہے، اس کا جو عمل ہے اس عمل کا تعلق کس سے ہے؟ ہوا کے دباؤ میں فرق. یہ بہت اہم ہے، اس کو یاد رکھیے. نا اب یہ کیسا ہوتا ہے؟ جو کہ کہاں پر ہوگا؟ پھیپڑوں اور فضا میں. فضا کا مطلب کیا ہے؟ فضا کا مطلب یہاں پر بولا جاتا ہے ایٹماسفیئر. کون سی؟ ایٹماسفیئر. تو ایٹماسفیئرک ہوا یا ایٹماسفیئرک پریشر، ابھی میں اس کو آگے اور سمجھاؤں گا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر جو بھی اندر اور باہر یہ جو ہوا کا آنا جانا ہے، یہ کس کی وجہ سے ہے؟ ہوا کے دباؤ میں فرق کی وجہ سے، جو کہ پھیپڑوں اور فضا میں پیدا ہوتا ہے. اگر پھیپڑوں میں ہوا کا دباؤ زیادہ ہے اور باہر انوائرمنٹ میں، ایٹماسفیئر میں کم ہے، تو پھیپڑوں سے نکل کر وہ باہر آ جائے گا. اور اگر باہر پریشر زیادہ ہے تو وہ باہر سے کہاں چلا جائے گا؟ پھیپڑوں میں چلا جائے گا. اس طرح سے ہوا اندر جائے گی اور ہوا باہر آئے گی. اس کا ریزن کون ہے؟ ہوا کا دباؤ میں فرق. ٹھیک ہے. نا انسپریشن، انسپریشن کب ہوگا؟ تو انسپریشن تب ہوتا ہے، کب ہوتا ہے؟ انسپریشن تب ہوتا ہے جب پھیپڑوں کے اندر، جب پھیپڑوں کے اندر ہوا کا دباؤ فضا کے مقابلے میں کم ہوتا ہے. بہت اہم ہے، اس کو یاد رکھیے. انسپریشن کب ہوگا؟ انسپریشن اس وقت ہوگا جب پھیپڑوں کے اندر ہوا کا جو دباؤ ہے وہ کم ہے. تب کیا ہوگا؟ فضا کا مقابلے میں. تو فضا کے مقابلے میں پھیپڑوں کے اندر ہوا کا دباؤ اگر کم ہے تب جا کے کیا ہوگا؟ انسپریشن. فار ایگزامپل یہاں پر آپ دیکھیے، یہاں پر جس طرح سے بتایا گیا کہ یہ پھیپڑوں میں داخل ہوتی ہوئی ہوا ہے. ابھی جو پھیپڑے ہیں، ان پھیپڑوں کے اندر ہوا داخل ہو رہی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ یہاں پر ہوا جو ہے وہ کم ہے. ہوا کیا ہے؟ کم ہے. اور یہاں پر جو انوائرمنٹ ہے
جو ایٹماسفیئر ہے یہاں پر جو ہوا ہے وہ کیسی ہے؟ زیادہ ہے. تو یہاں پر ہوا زیادہ ہے اور اندر کی سائڈ میں ہوا کیا ہے؟ کم ہے. اس لیے ہوا باہر سے کہاں جا رہی ہے؟ ہمارے لنگس کے اندر جا رہی ہے. ٹھیک ہے. ناؤ ایکسپریشن کب ہوتا ہے؟ یعنی یہ دوسرا عمل ہے. انسپریشن کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ایکسپریشن. اندر لینے کے بعد چھوڑنے کا عمل. تو اندر لینے کے لیے کیا ہے؟ پھیپڑوں کے اندر ہوا یہ کم ہوگی اور اس کے مقابلے میں باہر زیادہ ہوگی. اس لیے باہر سے ہوا پھیپڑوں کے اندر چلے جائے گی. اور اگر ایسا عمل ہوتا ہے تو اس عمل کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انسپیریشن. کیا کہتے ہیں اس کو؟ انسپیریشن. سانس لینے کا عمل. ٹھیک ہے. ناؤ ایکسپیریشن سانس چھوڑنے کا عمل یہ کب ہوتا ہے؟ یہ تب ہوتا ہے جب پھیپڑوں کے کیا ہوتا ہے؟ پھیپڑوں کے جب پھیپڑوں کے اندر ہوا کا دباؤ فضا کے دباؤ کے مقابلے میں کیا ہو گیا یہاں پر یہ ایکسپریشن سوری ٹھیک ہے وہ تھوڑا گڑبڑ ہو گیا. ایکسپریشن تب ہوتا ہے جب پھیپڑوں کے اندر ہوا کا دباؤ فضائی ہوا کے دباؤ سے زیادہ ہوتا ہے. ایکسپریشن کا عمل اس وقت ہوگا جب پھیپڑوں کے اندر ہوا کا دباؤ زیادہ ہوگا. کس کے مقابلے میں؟ فضائی ہوا کے دباؤ کے مقابلے میں. تو یہاں پر دو لفظ یاد رکھنا ہے آپ کو. کیا یاد رکھنا ہے؟ ایک ہے جس کو کہا جاتا ہے ایٹماسفیئرک پریشر. کیا کہا جاتا ہے؟ ایٹماسفیئرک پریشر. ایٹماسفیئرک پریشر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فضائی ہوا کا دباؤ. کیا ہوتا ہے؟ فضائی ہوا کا دباؤ. دوسرا کیا ہوتا ہے؟ دوسرا ہوتا ہے جس کو ہم بار بار کیا کہیں؟ پھیپڑوں کے اندر کا دباؤ. تو اب اس کو یہاں پر جب ہم انگلش میں کہتے ہیں تو ہم انگلش میں اس کو کہتے ہیں پلمونری پریشر. کیا کہتے ہیں اس کو؟ پلمونری پریشر. پلمونری پریشر کا مطلب کیا ہے؟ پھیپڑوں کے اندر پھیپڑوں کے اندر ہوا کا دباؤ. تو دو دباؤ ہے. ایک دباؤ ہے فضائی ہوا کا دباؤ اور دوسرا دباؤ ہے پھیپڑوں کے اندر ہوا کا دباؤ. تو جب ایٹماسفیئرک پریشر اور پلمونری پریشر اگر فضائی ہوا کا دباؤ زیادہ ہے پھیپڑوں کے ہوائی دباؤ کے مقابلے تو ہوا فضا سے ہمارے پھیپڑوں میں آ جائے گی. اور اگر پھیپڑوں کے اندر ہوا کا دباؤ زیادہ ہے اور فضائی ہوا کا دباؤ کم ہے تو پھیپڑوں سے ہوا نکل کر کہاں پر آ جائے گی؟ فضائی ہوا کے اندر. یعنی ہمارے جسم سے نکل کے جسم سے باہر آ جائے گی. تب ہم اس عمل کو کیا کہتے ہیں؟ ایکسپریشن. ہوا کے چھوڑنے کا عمل، سانس کے چھوڑنے کا عمل. تو اس طرح سے ہمارے جسم میں یہ دو دباؤ، کون سے دو دباؤ؟ ان دو دباؤ کی مدد سے انہالیشن ایکسہالیشن، ایکسپریشن انسپریشن، ہوا کا لینا ہوا کا چھوڑنا، سانس کا لینا سانس کا چھوڑنا، عمل تنفس یہ انجام پاتا ہے. یہاں پر کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے؟ ٹھیک، چلیے آگے بڑھتے ہیں. ناؤ بچوں اب سوال یہ آتا ہے کہ یہ جو ہوا کا دباؤ ہے لنگس کے ہمارے پھیپڑوں کے اندر اور فضا کے دباؤ، تو اس کو مینٹین کیسا کیا جاتا ہے؟ لنگس پھیپڑے یہ کام خود تو نہیں کرتے کیونکہ ہم نے کل ہی پڑھا ہوا ہے. کل ہم نے یہ پڑھا تھا کہ پھیپڑے یہ سکڑنا اور پھیلنا خود سے نہیں کرتے. ان کو سکڑنے اور پھیلنے کے لیے کیا کرنا ہوتا ہے؟ مدد کرنا پڑتا ہے. تب جا کے یہ سارا کام ہوگا. تو اب یہ میکانزم اور بھی اہم ہے. دو ڈیفینیشن کے بعد دو دباؤ. اب یہ دو دباؤ کس طرح سے
वजूद में आते हैं, ये दबाव कैसा बनाए जाते हैं, इसको आपको समझना है, बहुत अहम है, इसको समझना है। ना हम ये कहते हैं कि हवा के दबाव के हवा के दबाव के इस फर्क को हवा के दबाव के इस फर्क को डायाफ्राम, कौन, डायाफ्राम, कल हमने कहा था कि एक गेंद नुमा, है ना, गेंद नुमा उजलात होते हैं जो कहाँ पर होते हैं, ये हमारे फेफड़ों के नीचे होते हैं, ठीक है, तो उसकी हम बात कर रहे हैं, कौन है ये, डायाफ्राम। और पसलियों, डायफ्रागम नीचे है, आजू बाजू में कौन है, पसलियां हैं, तो उनके दरमियान मौजूद उजलात, उजलात का मतलब क्या होता है, मैंने कल भी कहा कि उर्दू में जब हम बात करते हैं उजलात, तो वो हो जाता है इंग्लिश का मसल्स, वो इंग्लिश का क्या हो जाता है, मसल्स। जैसा ये मेरे हाथ की ये मसल्स है ना, ये मेरी मसल्स है, ये मसल्स है, तो मसल्स, तो ये मसल्स हमारी होती है जिनको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, सॉरी उर्दू में हम क्या कहते हैं उनको, उजलात। अजू, ठीक है, उजलात कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, डायाफ्राम और पसलियों के दरमियान मौजूद उजलात के मखसूस सेट, बहुत स्पेसिफिक, बहुत मखसूस यानी स्पेशल सेट है, कौन है, एक है बैरूनी और अंदरूनी, इंटरकोस्टल, कौन है, इंटरकोस्टल उजलात या इंटरकोस्टल मसल ये पैदा करते हैं। तो यहां पर क्या याद रखना है, यहां पर याद रखना है कि हवा के दबाव के इस फर्क को बनाने का काम कौन करता है, तो डायाफ्राम और पसलियों, इनके दरमियान कुछ उजलात है, उन उजलात को क्या कहा जाता है, उन उजलात को कहा जाता है बैरूनी और अंदरूनी। दूसरा वर्ड क्या है, इंटर, इंटर कोस्टल उजलात, इंटरकोस्टल उजलात, क्या उनको दूसरे वर्ड में क्या जाता है, एक्सटर्नल एंड इंटरनल, एक्सटर्नल एंड इंटरनल, इंटर कोस्टल मसल्स, ठीक है, इसको याद रखिए। तो ये जिम्मेदार होते हैं यहां पर सिकुड़ाने और फैलाने के लिए और हवा के दबाव को बनाने के लिए, हवा के फर्क को बनाने के लिए। अब ये क्या होता है, इंस्पिरेशन का जब अमल होता है, इंस्पिरेशन का जब अमल होता है उस वक्त क्या होता है, जो डायफ्रागम है, डायफ्रागम के सिकुड़ने से होता है। ये जो इंस्पिरेशन का अमल है ये कैसे शुरुआत होगी, इंस्पिरेशन की अमल की शुरुआत कैसे होगी, तो इंस्पिरेशन के अमल की जो शुरुआत होती है वो डायफ्रागम के सिकुड़ने से होता है। अगर डायफ्रागम सिकुड़ेगा, डायफ्रागम क्या होगा, सिकुड़ेगा, तो डायफ्रागम के सिकुड़ने की वजह से जो लंग्स है, उस लंग्स के अंदर वो जो मसल्स है उसकी वजह से एक्सपांशन होगा, ठीक है। तो इंस्पिरेशन ये डायफ्रागम के कहां से होता है, सिकुड़ने से होता है, जो इंटर इंटर पोस्टेरियर एक्सिस, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या है, इंटर पोस्टेरियर एक्सिस। अब ये इंटर पोस्टेरियर एक्सिस क्या है, ये बहुत अहम है, ये होगी आपका लिखना, या दो वर्ड है, क्या वर्ड है यहाँ पर, दो बहुत अहम लफ्ज आ गए अब यहाँ पर। ये है कि डायफ्रागम के सिकुड़ने से इंस्पिरेशन का अमल स्टार्ट होगा, यानी हम ये कह रहे हैं कि जो इंस्पिरेशन है, इस इंस्पिरेशन के अमल की शुरुआत कहां से होगी, तो इस इंस्पिरेशन के अमल की शुरुआत डायफ्रागम के सिकुड़ने से होगी। डायफ्रागम के सिकुड़ने से क्या होगा, तो डायफ्रागम के सिकुड़ने की वजह से यहां दो चीजें हो रही है, एक क्या हो रहा है, एक हो रहा है एंटेरियर और दूसरा हो रहा है पोस्टेरियर। एक हो रहा है
एक क्या हो रहा है, एंटेरियर, और दूसरा क्या हो रहा है, पोस्टेरियर। अब ये एंटेरियर और पोस्टेरियर क्या है? एंटेरियर और पोस्टेरियर ये जो दो लफ्ज है इनका मतलब क्या होता है? एंटेरियर का मतलब होता है ऊपर की जानिब। एंटेरियर का मतलब क्या होता है? ऊपर की जानिब। और जो पोस्टेरियर है, पोस्टेरियर का मतलब होता है नीचे की जानिब। एंटेरियर का मतलब क्या होता है? ऊपर की जानिब, और पोस्टेरियर का मतलब क्या होता है? नीचे की जानिब। अब ये जो दोनों भी अमल हो रहे हैं, और ये जो डायफ्रागम का सिकुड़ने का अमल हो रहा है वो मैं आपको समझा रहा हूं कि जब डायफ्रागम सिकुड़ता है, डायफ्रागम जब रिलैक्स रहता है, तो डायफ्रागम जब भी रिलैक्स रहेगा वो किस तरह से रहेगा? इस तरह से, डोम शेप, गेंदनुमा, गुंबद की तरह। लेकिन जब वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, वो जब सिकुड़ेगा, तो सिकुड़ने की वजह से क्या होगा? फॉर एग्जाम्पल हम ये कह रहे हैं कि ये हमारा लंग्स है, और इस लंग्स के नीचे, इस लंग्स के नीचे इस तरह से डायफ्रागम है। लंग्स के नीचे कौन है? डायफ्रागम है। तो अब क्या होगा? ये डायफ्रागम की वजह से लंग्स की दीवार इस तरह से हो गई, ठीक है? तो और ये दोनों के बीच में कनेक्शन है, ठीक है? नाउ जैसे ही ये जो डायफ्रागम है, ये डायफ्रागम सिकुड़ेगा, सिकुड़ेगा मतलब क्या है कि ये गुंबद शेप से कौन सा शेप हो जाएगा? स्ट्रेट शेप। जैसे ही ये स्ट्रेट शेप होगा तो उसकी वजह से क्या होगा? जो लंग्स है वो लंग्स भी फैल जाएंगे। लंग्स जैसे फैलेंगे तो क्या होगा? लंग्स के फैलने की वजह से ऊपर और नीचे ये दोनों भी जो एरिया है, ये दोनों भी एरिया क्या हो जाएंगे? बढ़ जाएंगे। उसके अंदर ऊपर और नीचे की जानिब आपको क्या देखने को मिलेगी? तब्दीली देखने को मिलेंगी। उसी को यहां पर क्या कहा है? एंटेरियो पोस्टेरियर एक्सिस। एंटेरियर पोस्टेरियर एक्सिस यानी ऊपर से नीचे में जोफे सदर, जोफे सदर मतलब सीना, उसका क्या बढ़ जाता है? हजम, यानी जो अंदर की जो जगह है, अंदर का जो वॉल्यूम है वो क्या हो गया? बढ़ गया। वो क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। तो समझ में आई बात ना? इसी बात को एक और अंदाज में समझते हैं, जो डायग्राम वहां पीछे रह गई है। ठीक है, ये देखिए, है ना? यहाँ पर ये लंग्स के अंदर हवा दाखिल हो रही है, तो यहाँ पर क्या होता है? डायफ्रागम सिकुड़ा हुआ है। डायफ्रागम सिकुड़ा होगा तो उसकी वजह से ये जो एरिया है ये क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो थोरैसिक का जो हजम है वो क्या हो गया? ये क्या हो गया? थोरैसिक का हजम क्या हो गया? बढ़ गया। थोरैसिक का हजम बढ़ गया। कौन सिकुड़ा हुआ है? डायफ्रागम सिकुड़ा हुआ है। और इसी तरह से ये ऊपर की जानिब क्या होती है? पसलियां उड़ जाती है। तो आप खुद इमेजिन करिए कि जब आप इनहालेशन कर रहे हैं, आप हवा अंदर खींच रहे, तो क्या होता है? ये जो स्टर्नम है, ये जो हड्डियां है, ये पूरी बाहर आ जाती है, और अंदर जो पेट, पेट अंदर जा रहा है। पेट अंदर जाने का मतलब ये है कि ये जो डायफ्रागम है, ऐसा करने की वजह से डायफ्रागम क्या हो जाती है? स्ट्रेट हो जाती है। ऐसी थी, ऐसी हो गई। तो उसकी वजह से क्या होगा कि इसके ऊपर जो वॉल लगी, इसके ऊपर जो लंग्स थे, वो लंग्स की जो नीचे की सतह है वो क्या हो गई? इसके साथ चिपकी हुई थी। जब तक वो स्ट्रेट थी तो वो भी इस तरह से थी, ये सीधी हो गई तो वो इस तरह से हो गई। इस तरह से एंटेरियर और पोस्टेरियर एक्सिस में क्या हो गया? आपको तब्दीली हो गई, चेंज हो गई, और वो अंदर का जो हिस्सा था वो क्या हो गया? बढ़ गया। जब वो बढ़ता है तो उससे क्या होता है? एंटेरियर पोस्टेरियर एक्सिस में अगर तब्दीली आती है तो उससे होता क्या है? उससे होता यह है कि जो बैरूनी इंटरकोस्टल मसल्स है, बैरूनी इंटरकोस्टल मसल्स है, ठीक है, बैरूनी इंटरकोस्टल उजलात है, उसके सिकुड़ने से रीढ़ की हड्डियां और स्टर्नम ऊपर उठते हैं। दूसरा क्या हो गया? दूसरा, एक तो हुआ डायफ्रागम, पहला स्टेप क्या हुआ? डायफ्रागम, डायफ्रागम क्या हो गया? सिकुड़ गया, ठीक। दूसरा हिस्सा क्या होगा? दूसरा हिस्सा ये होगा कि जो इंटरकोस्टल उजलात है ना, हमने दो उजलात की बात किए थे, बैरूनी
और अंदरूनी इंटरकोस्टल मसल। तो इंटरकोस्टल मसल्स भी क्या करेंगे, सिकुड़ेंगे। सिकुड़ेंगे मतलब वो भी पुल करेंगे, खींचेंगे। खींचेंगे किसको, रीढ़ की हड्डी। किसको खींचेंगे, वो रीढ़ की हड्डी। ठीक है, रीढ़ की हड्डियां भी क्या होंगी, सिकुड़ेंगी। फिर इसी तरह से दूसरा दूसरा क्या होगा, जो स्टर्नम है, स्टर्नम कहा जाएगा ऊपर। इसके बाद कौन सी हड्डी है, स्टर्नम। तो इन दोनों के अंदर सिकुड़ाव के लिए जिम्मेदार कौन है, इन दोनों के अंदर सिकुड़ाव के लिए जिम्मेदार कौन है, बैरूनी इंटरकोस्टल मसल्स। कौन है, इनके लिए जिम्मेदार कौन है, बैरूनी इंटरकोस्टल उज़लात। कौन है, बैरूनी इंटरकोस्टल उज़लात। तो आप थोड़ी देर के लिए इमेजिन करिए, थोड़ी देर के लिए इमेजिन ये करिए कि आपका ये जोफे सदर है, इस जोफे सदर के अंदर फेफड़ा है। वो फेफड़े को जब भी काम करना होता है तो जोफे सदर और जिम्मेदार है। जोफे सदर अगर फैलेगा तो आपके फेफड़े भी फैलेंगे, जोफे सदर सिकुड़ेगा तो आपके फेफड़े भी सिकुड़ जाएंगे। अब आपके जिस्म के अंदर जो फेफड़े हैं, उन फेफड़ों के अंदर तब्दीली आ रही है। कैसा आ रही है, तो जो डायफ्रागम था वो सिकुड़ गया। डायफ्रागम के सिकुड़ने की वजह से नीचे जो डायफ्रागम जो लंग्स नीचे से डोम शेप था, गुंबद नुमा था, अब वो गुंबद नुमा के बजाय सीधा हो गया। फिर इस साइड में और ऊपर जो इंटरकोस्टल मसल्स थे जिसने आपके फेफड़ों को पकड़ के रखा था, तो जैसे ही थोरैसिक चैम्बर पीछे जाएगा तो इंटरकोस्टल मसल्स भी खींचेंगे। इंटरकोस्टल मसल्स किसको चिपके हुए हैं, फेफड़ों को, तो वो फेफड़ों को खींचेंगे। फेफड़ों को किस तरह से खींचेंगे, तो पसलियों की वजह से और रीढ़ की हड्डी की वजह से और स्टर्नम की वजह से। तो रीढ़ की हड्डी की वजह से वो पीछे जाएगा, स्टर्नम की वजह से सामने आएगा, यानी ये वाली जो हड्डी है इसकी वजह से। इस तरह से क्या हो गया, अब थोरैसिक जो चैम्बर है, उस थोरैसिक चैम्बर का हजम जोहरी बतनी महवर में बढ़ जाता है। अब अगेन जोहरी बतनी महवर का मतलब क्या होता है, आगे, यानी आगे और बाहर वाली, अंदर से भी और बाहर से भी, जिसकी वजह से क्या होगा, थोरैसिक चैम्बर के हजम के बढ़ने की वजह से फेफड़ों का हजम भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो जोहरी और अंदरूनी, बाहर से भी बढ़ गया, अंदर से भी बढ़ गया। तो जोहरी और अंदरूनी जानिब अगर थोरैसिक चैम्बर का हजम बढ़ रहा है, तो हमने पढ़ा था कि थोरैसिक चैम्बर में जो भी तब्दीली होंगी वो तब्दीली किसके अंदर तब्दीली लेकर आएंगी, फेफड़ों के अंदर। इस तरह से अगर थोरैसिक चैम्बर के हजम में इजाफा होगा, वो बढ़ेगा, तो इसी तरह से कौन बढ़ जाएगा, फेफड़ों का हजम, मतलब फेफड़ों के अंदर का जो हिस्सा है वो बढ़ गया, जिससे जिससे फेफड़ों के अंदर, अब ये बहुत अहम है, इसको याद रखिए, जिससे फेफड़ों के अंदर हवा का जो दबाव है वो कम हो जाता है और फिजाई हवा अंदर आ जाती है। तो जो हमारे जिस्म के अंदर इंस्पिरेशन का अमल हो रहा है वो कैसा हो रहा है, वो इस तरह से हो रहा है कि हमारे फेफड़ों के अंदर जो प्रेशर था वो पहले ज्यादा था, लेकिन जैसे ही आपने उस फेफड़े को बढ़ा दिया तो अंदर की जो हवा पहले से मौजूद थी उसका प्रेशर अब कम हो गया। इसका मतलब अब अंदर की जो हवा है और फिजा की जो हवा है उसके दरमियान में फर्क हो गया। क्या फर्क हो गया, बाहर हवा ज्यादा हो गई, अंदर हवा कम हो गई, इसलिए अब बाहर की जो हवा है वो अंदर आना शुरू हो जाएंगी। इस तरह से इस अमल को हम क्या कहते हैं, इंस्पिरेशन कहते हैं। बच्चों, कितने लोगों को ये बात समझ में आई, मैकेनिज्म कितने लोगों को समझ में आया? जी, और माशाल्लाह राजिक को भी समझ आया, और शायान, चलो माशाल्लाह, या सबा। देखिए, जरूरी नहीं है कि सब लोग हाँ बोल रहे हैं इसलिए अब मेरे को नहीं आया फिर भी मैं बोल दूं हाँ, ऐसा जरूरी नहीं है। ठीक है, हम लोग समझने के लिए हमको सीखना है। जहां पर भी कहीं पर कोई डाउट आता है तो बगैर झिझक के, बगैर डर के बताएं। लास्ट का सेंटेंस क्या है, लास्ट का सेंटेंस और लास्ट की बात ये है कि हम ये कह रहे हैं कि हमने कहा कि जो थोरैसिक चैम्बर है, जो जोफे सदर है, सीना, अगर सीने को अगर आप खींचेंगे तो सीना क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा।
اب سینہ اگر بڑا ہو گیا تو ہم نے یہ پہلے سے یہ بات ہماری ہے کہ سینے کے ساتھ کون جڑا ہوا ہے؟ ہمارے پھیپڑے. تو جو تبدیلی سینے میں ہوگی وہی تبدیلی کس میں ہوگی؟ پھیپڑوں میں. اگر سینے کے اندر حجم بڑھے گا تو پھیپڑوں میں بھی حجم بڑھے گا. اور حجم بڑھنے کا مطلب ہے کہ اندر کا جو جگہ ہے وہ بڑھ جانا. اندر کی جگہ اگر بڑھ گئی تو اندر جو سامان تھا یعنی ہوا تھی وہ کم ہو جائے گی. اس کا مطلب اندر اور جگہ بڑھ گئی اور وہ جگہ کے اندر اور ہوا ایڈ ہو سکتی ہے. اس لیے باہر سے جتنی بھی ہوا ہے وہ کیا کریں گی؟ اندر آنا شروع ہو جائے گی. اور جب باہر سے ہوا اندر آنا شروع ہوتی ہے تب ہم اس عمل کو کہتے ہیں سانس کا لینا, یا ہم اس عمل کو کیا کہتے ہیں؟ انسپیریشن. اس لیے ہم پہلے سے یہ کہہ رہے کہ یہ جو ہوا کا لینا اور ہوا کا چھوڑنا, سانس لینا اور سانس چھوڑنا, یہ کس کے اوپر ڈپینڈ ہے؟ یہ ڈپینڈ کس کے اوپر ہے؟ یہ ڈپینڈ ہے ہوا کے دباؤ کے فرق. ہوا کا دباؤ کہاں پر ہوگا؟ ایک ہوا ہے جو فضائی ہوا ہے, ایک ہوا ہے جو پھیپڑوں کے اندر کی ہوا ہے. تو پھیپڑوں کی اندر کی ہوا اور فضائی ہوا, ان دونوں کے بیچ کے فرق کی وجہ سے اگر فضا کی ہوا کا دباؤ زیادہ ہے پھیپڑوں کی ہوا کے دباؤ کے مقابلے, تو ہوا باہر سے اندر آئے گی. اور اگر پھیپڑوں کی ہوا کا دباؤ زیادہ ہے تو وہ اندر سے باہر جائے گی. لیکن یہ جو فرق ہے اس کو مینٹین کون کرے گا؟ تو اس کو مینٹین کرنے کا کام ڈائفرام, ریڑھ کی ہڈی, سٹرنم, یہ مل کر کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب اس کے بعد اب کیا ہو گیا؟ اگر ڈایافرام اور انٹرکوسٹل عضلات اپنی اصل حالت میں آ جاتے ہیں. اصل حالت میں مطلب پہلی حالت کیا تھی؟ پہلی حالت یہ ہوئی تھی کہ وہ سکڑ گئے تھے. پہلی حالت کیا ہو گئی تھی؟ وہ سکڑ گئے تھے. اب حالت کیا ہوگی؟ پہلی حالت اگر وہ سکڑے ہوں گے تو پہلی حالت میں وہ بہت ریلیکس رہے ہوں گے, پہلی حالت میں وہ بہت آرام سے رہے ہوں گے, پہلی حالت میں ان کے اندر کوئی تناؤ نہیں ہوگا. تو اب وہ واپس سے اپنی اصل حالت میں آ رہے ہیں, مطلب جو سکڑ گئے تھے اب وہ دوبارہ کیا ہو گئے؟ آرام والی حالت میں آ گئے. اس سکڑن جو ان کے اندر تھی وہ ختم ہو گئی. ٹھیک ہے, تو اب کیا ہوا؟ اب ڈایافرام اور انٹرکوسٹل عضلات اپنی اصل حالت میں آ جاتے ہیں, جس سے ڈایافرام اور اسٹرنم کیا ہو گیا تھا؟ ڈایافرام جو تھا وہ گنبد نما شیپ تھا, گیند کی شکل میں تھا. تو اب وہ جو گیند کی شکل میں تھا وہ کیا ہو گیا تھا؟ اسٹریٹ ہو گیا تھا. اب وہ واپس سے گیند کی شکل میں آ جائے گا. اسی طرح سے اسٹرنم جو اوپر آئی تھی وہ واپس اندر چلے جائے گی. ٹھیک ہے, اپنی جگہ پر آ جاتے ہیں. اور جو تھوریسک چیمبر ہے اس کا حجم پھر کیا ہو جائے گا؟ کم ہو جائے گا. تو تھوریسک چیمبر کا حجم اگر کم ہو گیا, تھوریسک چیمبر کا اگر حجم کم ہو گیا یعنی تھوریسک چیمبر کی جو دیواریں تھی اس طرح سے وہ کم ہو گئی, تو اب جب وہ کم ہو جائیں گی تو اس کے اندر جتنی بھی ہوا تھی وہ ہوا کا پریشر بڑھ جائے گا. وہ جو ہوا تھی اس کی تعداد کیا ہو جائے گی؟ بڑھ جائے گی. یعنی آپ نے کیا کیا؟ آپ نے ایک بہت بڑا ہال لیا اور اس بہت بڑے ہال میں آپ نے کیا کیا؟ 50 کرسیاں رکھ دی. اب وہ بڑے ہال میں جو 50 کرسیاں تھی وہ ادھر ادھر تھی. ابھی وہ ہال کے اندر آپ 100 کرسیاں رکھ سکتے تھے لیکن آپ نے صرف 50 ہی رکھا, تو آپ کے پاس کیا ہوگا؟ آپ باہر سے اور 50 لائیں گے اور رکھ دیں گے. اس طرح سے آپ کے اس ہال میں 100 ہو گئی. لیکن آپ کے بعد میں دماغ میں آیا کہ یار اتنا بڑا ہال ہے, اتنے بڑے ہال کو میں اور بھی اچھے سے استعمال کرتا. تو آپ نے کیا کیے؟ اس ہال کی جو دیواریں بہت دور تھی اس کو اور قریب لا لیے. قریب لانے سے کیا ہو گیا؟ جہاں پر 100 کرسیاں بیٹھ سکتی تھی اب وہاں پر صرف 50 کرسیاں بیٹھ سکتی ہے. تو اب آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کرسیوں کو باہر نکالنا شروع کریں گے. تو یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ آپ نے اس ہال کے حجم کو کم کر دیا. تو ہال کے حجم کو کم کرنے کی وجہ سے کرسیاں جو پہلے کم تھی اب کیا دکھ رہی ہے؟ زیادہ. اب زیادہ دکھ رہی ہے تو آپ کیا کریں گے؟ اس کو باہر اندر سے کیا کر دیں گے؟ باہر نکالنا شروع کر دیں گے. اسی طرح سے ہمارے جسم کے اندر بھی کیا ہوتا ہے؟ جیسے ہی اسٹرنم, ریڑھ کی ہڈی اور ڈایافرام ریلیکس ہوتی ہے, اپنی اصل حالت میں آتی ہے, تو جو ہمارے پھیپڑوں کی دیواریں ہیں وہ بھی ریلیکس ہو جاتی ہے, وہ بھی اپنی اصل حالت کو آ جاتی ہے. اب کیا ہوگا؟ پہلے جتنی ہوا انہوں نے اندر لیا تھا اب وہ ہوا کیا لگ رہی ہے؟ زیادہ.
ज्यादा लग रही है, मतलब अब वो हवा को जिस्म से क्या करना पड़ेगा, बाहर भेजना पड़ेगा। जब ऐसा अमल होता है तो इसको क्या कहा जाता है, इस अमल को हम क्या कहते हैं, एक्सपीरेशन। तब हम इस अमल को क्या कहते हैं, एक्सपीरेशन। ठीक है। ऐसा होने से क्या होता है, ऐसा होने से क्या होने से, डायफ्रागम, इंटरकोस्टल मसल्स और स्टर्नम और रीढ़ की हड्डी के रिलैक्स होने से, ऐसा होने से फेफड़ों में दबाव फिजाई दबाव से थोड़ा ज्यादा हो जाता है और हवा इनसे यानी फेफड़ों से बाहर आ जाती है। इस तरह से क्या होता है, हमारे जिस्म के अंदर कौन सा अमल होता है, एक्सपीरेशन। तो एक अमल हुआ इंस्पिरेशन, दूसरा अमल हुआ एक्सपीरेशन। इंस्पिरेशन में क्या याद रखना है आपको, इंस्पिरेशन में याद रखना है पहली बात कि इंस्पिरेशन का जो अमल है उसकी शुरुआत किससे होती है, उसकी शुरुआत होती है डायफ्राम। किससे होती है, डायफ्राम। तो डायफ्राम वहां पर क्या होता है, सुकड़ता है। दूसरा किसके जरिए होती है, दूसरा होती है रीढ़ की हड्डियों और स्टर्नम। रीढ़ की हड्डियों और स्टर्नम में क्या होती है, रीढ़ की हड्डियां और स्टर्नम भी क्या होती है, सुकड़ती है। रीढ़ की हड्डी और स्टर्नम के सुकड़ने के लिए जिम्मेदार कौन है, इसके लिए जिम्मेदार है इंटर भी नहीं, उसको और ज्यादा अच्छे से याद रखिए, वो कौन है, वो है बैरूनी इंटर कोस्टल उज़लात। कौन है, बैरूनी इंटर कोस्टल उज़लात। इनकी वजह से आपके जिस्म में क्या होगा, इंस्पिरेशन। और एक्सपिरेशन में क्या होगा, तो एक्सपिरेशन में ये होगा कि जो डायफ्राम है और दूसरा कौन है, रीढ़ की हड्डी या रीढ़ की हड्डियां, तीसरा कौन है, स्टर्नम। तो ये सब क्या हुए थे, ये सब सुकड़े थे। अब ये सब क्या हो जाएंगे, असल हालत में आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे, असल हालत में। यानी ये सब क्या हो गए थे, ये सब यहां पर कॉन्ट्रैक्ट हुए थे। अब ये सब यहां पर क्या हो जाएंगे, रिलैक्स। क्या हो जाएंगे, रिलैक्स हो जाएंगे। तब यहां पर क्या होगा, यहां पर जब अमल होगा तो इस अमल को हम क्या कहते हैं, इंस्पिरेशन। और यहां जो अमल होता है इसको क्या कहते हैं, क्या कहते हैं इसको, एक्सपिरेशन। तो इस तरह से हमारे जिस्म के अंदर हवा ली जाती है और हवा को छोड़ा जाता है। यहां पर किसी को कोई डाउट है, कोई है ऐसा जिसको बात समझ नहीं आई, मैकेनिज्म समझ में नहीं आया, ठीक है। इसी के ऊपर मैंने PYQs ऑलरेडी बना के रखे हुए, उन PYQs को आज देखिए आप, जो 2018 से 19 के दरमियान में आए हुए हैं। उन PYQs को देखेंगे तो इंशाल्लाह कुछ बातें और भी क्लियर होगी, ठीक है। और भी कुछ नए PYQs मैं बनाने वाला हूं बहुत जल्दी, इंशाल्लाह वो भी अपलोड हो जाएगी आप लोगों के लिए, ठीक। चलिए नाउ एक और बात याद रखिए कि हमारे जिस्म में क्या होता है। हम ये कहते हैं कि एक तंदुरुस्त आदमी की अगर बात करें, किसकी बात करें, तंदुरुस्त आदमी की अगर बात करें तो वो तंदुरुस्त आदमी 1 मिनट, कितने, 1 मिनट, 1 मिनट में 12 से 16 बार सांस लेता है। कितने बार लेता है, 12 से 16 बार, 12 to 16 टाइम वो क्या करता है, सांस लेता है। हम अगर चाहे तो शिकम में इजाफी उज़लात के दौरान, या इजाफी उज़लात जो हमारा पेट है
है ना। कभी कभार क्या होता है, हम कुछ खेलते हैं, मस्ती करते हैं, बचपन में अक्सर आप लोगों ने खेला होगा कि भाई तुम कितनी देर सांस रोक सकते हैं। ये जो सांस रोकने का अमल है, तो आपने देखा होगा कि जब आप सांस रोकते हैं तो आप क्या करते हैं, पेट, शिकम, आपके पेट की मदद से क्या करते हैं, आप सांस लेने में मदद देते हैं। तो आप क्या करते हैं, सांस को छोड़ने और लेने में, तो आपको इजाफी अगर सांस लेना है तो आप किसकी मदद ले रहे हैं, शिकम की मदद ले रहे हैं। तो यहां पर यही बात हो रही है कि हम चाहे तो शिकम में इजाफी उजलात के सुकड़ाव की मदद से उसे और बढ़ा भी सकते हैं। तो उनके दौरान, दौरान का मतलब क्या है, सुकड़ाव। यहाँ पर ये दौरान का जो वर्ड है ये सुकड़ाव के लिए, अगर हम उसका इस्तेमाल करें तो हम क्या कर सकते हैं, जो हवा की मिकदार है उसको, जो इनहालेशन है, जो इंस्पिरेशन में हम हवा अंदर ले रहे हैं, उसकी मिकदार को हम क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि एक तरफ तो हमारा थोरैसिक चैम्बर है जो हमारे अमल तनफ्फुस में मदद करता है, दूसरी जगह हमारा एब्डोमिनल कैविटी, जिसको हम क्या कहते हैं, शिकम, ये भी हमारे हवा के दबाव को मेंटेन करने में, हमारे सांस के लेने में क्या करता है, मदद करता है। लेकिन इजाफी मिकदार में वो शिकम हमारी क्या करेगा, मदद करेगा। इसी तरह से यहाँ पर एक मीटर है जिसका नाम है स्पायरोमीटर। ये आप लोगों ने देखा होगा स्पायरोमीटर, ये जो बंदा बैठा है ना ये कर रहा है। स्पायरोमीटर का इस्तेमाल से सांस चलने के दौरान हवा के जसामत का अंदाजा लगाया जा सकता है कि अब सांस जब चल रही है तो उसमें आपकी जो हवा है वो कितनी आप ले रहे हैं और कितनी छोड़ रहे हैं। इसके लिए एक मीटर है, उसको कहा जाता है स्पायरोमीटर। उस स्पायरोमीटर के जरिए हम लगा सकते हैं कि हवा कितनी अंदर जा रही है, कितनी बाहर जा रही है। ये एक सिंपल स्पायरोमीटर है जिससे इनहालेशन एक्सहेलेशन होता है। कुछ डिजिटल या कुछ ऐसे भी स्पायरोमीटर होते हैं जिसके जरिए हम मालूम कर सकते हैं कि कितना हवा हमारे अंदर जा रहा है, कितनी हवा बाहर जा रही है। ये आला पल्मोनरी, ये जो आला है, ये जो इंस्ट्रूमेंट है, ये किस लिए इस्तेमाल होता है, ये आला पल्मोनरी अमलों की क्लिनिकल जांच में मदद करता है। यानी अगर कोई हमारा लंग्स है और लंग्स के अंदर यानी फेफड़ों के अंदर कोई प्रॉब्लम है, तो उस फेफड़ों की प्रॉब्लम को समझने के लिए, उसके डायग्नोसिस के लिए, उसके जांच पड़ताल करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, स्पायरोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, यहाँ पर किसी को कोई डाउट है, कोई है ऐसा जिसको कोई बात समझ नहीं आई, आवाज कहीं पर इंटरप्ट हुई, कहीं पर कुछ हुआ आवाज का, आवाज अभी तक पूरे क्लियर हो रही है? ओके, चलिए अल्लाह का शुक्र है। ठीक है, तो यहां तक हमने क्या देखे, हमने यहां तक जो देखे वो है हमारे जिस्म के अंदर जो रेस्पिरेशन का अमल होता है उसके मैकेनिज्म की हमने बात की है, उसके तरीक़ेकार की हमने बात की है। ये बहुत अहम है, यहाँ पर इसको समझना है। नाउ बच्चों, अब हम बात करने वाले हैं जो बहुत ही अहम है। ये बहुत सारे टर्म्स है, बहुत सारे अल्फाज है, इन अल्फाज को आपको याद रखना है। बहुत सारी अलग अलग तारीफ है जिसको आपको याद रखना है। अगर आप इनको समझ लेते हैं, इसका मतलब ये हो गया कि आपने अमल तनफ्फुस के पूरे सबक को समझ लिया। ठीक है ना। यहाँ पर सबसे पहला जो टर्म है, तो हम बात कर रहे हैं तनफ्फुसी हजम और गुंजाइश। किसकी बात कर रहे हैं हम, तनफ्फुसी हजम और गुंजाइश। रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स एंड रेस्पिरेटरी कैपेसिटीज। तो वॉल्यूम का मतलब हजम, यानी कितना आप अकोमोडेट कर सकते हैं, कितना ले सकते हैं, आपकी जगह कितनी है और आप उसमें कितना जमा कर सकते हैं, दैट्स कॉल्ड हजम, वॉल्यूम। कैपेसिटीज का मतलब आपकी कुव्वत कितनी है, आपकी ताकत कितनी है उस जमा करने के लिए। ठीक है, तो इस तरह से हम उसको समझ सकते हैं। तो तनफ्फुसी हजम और गुंजाइश, इसके जरिए हम क्या करते हैं, इसके जरिए हम हमारे फेफड़ों को मालूम करते हैं कि हमारे फेफड़े चल रहे हैं या नहीं चल रहे, या कहीं वो खराब हो गए या उनमें नुकसान हो गया है ना, उसको समझने के लिए ये तनफ्फुसी हजम और ये तनफ्फुसी गुंजाइश हमको मालूम होना जरूरी है। ठीक है ना। सबसे पहली बात टाइडल हजम। सबसे पहला क्या है, टाइडल हजम। कौन सा है,
टाइडल हजम। टाइडल असल में ये जो लफ्ज इस्तेमाल होता है ये कोई ऐसे काम को करने में जो बराबर का हो, आप ले और दे एक ही अमाउंट रहे तो उसको कहा जाता है टाइडल। ठीक है ना। यहाँ इसकी डेफिनेशन से आपको समझ में आएगा कि मामूल के मुताबिक हम जो हमारा मामूल है उस मामूल में जो हम अमल तनफ़ुस करते हैं तो तनफ़ुसी के दौरान, अमल तनफ़ुस के दौरान अंदर ली हुई और बाहर छोड़ी हुई हवा, अंदर ली हुई हवा और बाहर छोड़ी हुई, अंदर ली हुई और बाहर छोड़ी हुई हवा की जो मिकदार है, अंदर ली जाने वाली और बाहर छोड़े जाने वाली की हवा की जो मिकदार है, जो उसकी क्वांटिटी है या उसकी जो अमाउंट है, क्वांटिटी या अमाउंट है जिसको हम क्या करें, मिकदार। आपने कितना लिए, कितना छोड़े, कितना अंदर लिए, कितना छोड़े, उसको क्या कहा जाता है, टाइडल हजम। उसको क्या कहा जाता है, टाइडल हजम, या उसको क्या कहते हैं, टाइडल वॉल्यूम। आमतौर पे ये जो होती है ये होती है 500 मिलीलीटर। कितनी होती है, 500 मिलीलीटर। कितनी होती है, 500 मिलीलीटर। इसका मतलब ये हुआ कि एक तंदुरुस्त आदमी एक मिनट में, अगर एक तंदुरुस्त आदमी की बात करें तो एक तंदुरुस्त आदमी क्या करेगा, एक मिनट में 6000 से 8000 मिलीलीटर तक हवा अंदर ले सकता है और बाहर निकाल सकता है। हमने क्या कहा, टाइडल वॉल्यूम, टाइडल हजम। टाइडल हजम क्या है, हम बोल रहे हैं कि जितनी हवा आप अंदर लेंगे उतनी हवा आप बाहर छोड़ते हैं, जितनी आप ले रहे हैं जितनी आप छोड़ रहे हैं उसकी जो मिकदार है वो मिकदार आपका टाइडल हजम है। और अगर एक तंदुरुस्त आदमी की बात करें तो अब भी हमने पढ़ा, हमने क्या पढ़ा अभी, जो तंदुरुस्त आदमी होता है उस तंदुरुस्त आदमी के जिस्म में एक मिनट में वो कितने बार, 12 से 16 बार। तो जब हम 12 से 16 को, यानी अगर हमने 12 को मल्टीप्लाई किया 500 से, या हमने 16 को मल्टीप्लाई किया 500 से, तो 12 पंजे 60, 60,000 आ गया। 16 पंजे, ठीक है, 80, कितना आ गया, 80,000। ठीक है, तो 6000 और 8000 ml। तो एक मिनट में 16 से 12 बार अगर वो सांस ले रहा है तो 16 से 12 बार में वो कितने ml, 500 ml ले और दे रहा है, ले रहा है दे रहा है, अंदर ले रहा है और बाहर छोड़ रहा है। तो इस तरह से 16 से 12 बार में एक तंदुरुस्त आदमी कितना करेगा, 6000 ml से अगर 16 बार कर रहा है तो 8000 ml तक। इसको याद रखना है, इस पे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है जी, यहां पर किसी को डाउट है, बात क्लियर हुई टाइडल हजम की, नहीं हुई, नहीं समझ आया, फातिमा, शायान, जी सर। ठीक ठीक, चलिए। मतलब यार तुम लोग है तो कमेंट ऐसा करते हैं नो और यस में, तो कंफ्यूज हो जाता हूं मैं। ठीक है ना, ठीक है, ये है टाइडल हजम। नाउ इसके बाद दूसरा जो टर्म है वो है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। क्या है, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। रिजर्व किसको बोलते हैं, रिजर्व किसको बोलते हैं, रिजर्व करना किसको बोलते हैं, कोई बताएगा, रिजर्व का मतलब क्या है। आप बोलते हैं ना गाड़ी रिजर्व में लग गई, आप में से जो लोग बाइक चलाते होंगे उनको मालूम है रिजर्व में लग गई। या अभी कोरोना आया था तो आपने सुना होगा कि यार हमने रिजर्व में कोई पैसा नहीं रखा था, या हमने रिजर्व में कोई अनाज नहीं रखा था, यानी
एक्स्ट्रा जो बचा के रखना होता है कि भाई आपने रोजाना खा लिए लेकिन कुछ चीजें एक्स्ट्रा थी आपने वो बचा के रखी है, दैट्स कॉल्ड रिजर्व, बचा के रखना, ठीक है, या एक्स्ट्रा लेके रखना या एक्स्ट्रा होना, इसको हम कहते हैं रिजर्व। इसको क्या कहते हैं हम? रिजर्व। तो याद रखिए रिजर्व मतलब एक्स्ट्रा। अब क्या होता है कि हमने कहा कि नॉर्मली आमतौर पे आप लोग क्या करते हैं, हवा की मिकदार जो 500 ml है वो अंदर लेते हैं और 500 ml है वो छोड़ते हैं, ठीक है। लेकिन कभी कभार क्या हो जाता है, टाइडल हजम के अलावा, यानी 500 ml के अलावा, टाइडल हजम के अलावा हवा की वो मिकदार जिसे कोई शख्स कुव्वत लगाकर, क्या लगाकर? कुव्वत लगाकर अंदर खींचता है, उसको कहा जाता है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम या इंस्पायरेटरी रिजर्व हजम। यानी आपने 500 लिया, 500 मतलब मैं खड़ा हूं, अब मैं ये नॉर्मल मैंने ले लिया, अब तो इसको क्या कहूंगा मैं? इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। यानी 500 तो मैंने लिया और कुव्वत लगा के मैंने हवा अंदर खींची, तो वो जो रहेगी वो रहेगी इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। और इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम जो होता है वो लगभग 2500 मिलीलीटर से 3000 मिलीलीटर तक होता है। इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना होता है? इंस्पायरेटरी जो रिजर्व वॉल्यूम है या इंस्पायरेटरी रिजर्व जो हजम है वो कितना होगा? 2500 ml से कितना हो सकता है? 3000 ml। ये बात किस में चल रही है? ये मिनटों में चल रही है, हाँ, मिनटों में चल रही है ये बात। 1 मिनट के अंदर जब हवा होती है तो 16 से 18 बार के अंदर हम 500 ले रहे हैं। अब 500 लेने के बाद वहां पर और एक्स्ट्रा अगर लेना है हमको तो उसमें 2500 और 3000 ml हम एक्स्ट्रा अमाउंट में एयर को क्या कर सकते हैं? इनहेल कर सकते हैं। हाँ, जखीरा करना, बहुत अच्छा। रिजर्व करना मतलब जखीरा करना है ना, रिजर्व करना मतलब जखीरा। तो वो क्या करेगा? अगर आपको कहीं पर सोने के ढेर के पास लेके चले गए या आपको नान फलिया और बिरयानी के पास लेके चले गए, छोड़ दो, गुलाबी जामुन के पास अगर लेके चले गए तो 1 दिया 2 दिया, आप बोलेंगे ला भाई और भी दे। आपने क्या कर दिए? उसको रिजर्व कर दिया, जखीरा करके रख लिए, ठीक है ना। ये एक डायग्राम है, ये एक ग्राफ है। ये ग्राफ क्या है, कैसा है, क्या बताता है, ये मैं इसको आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है ना। अब हम आगे बढ़ रहे हैं तो एक टर्म हमने क्या पढ़ा? टाइडल वॉल्यूम, टाइडल हजम। दूसरा हमने पढ़ा इंस्पायरेटरी रिजर्व हजम। अब तीसरा हम बात कर रहे हैं एक्सपायरेटरी रिजर्व। तीसरा टर्म क्या है? तीसरा टर्म है यहां पर एक्सपायरेटरी रिजर्व हजम। तीसरा क्या है? एक्सपायरेटरी रिजर्व हजम। एक्सपायरेटरी मतलब अब जो आपके पास एक्स्ट्रा था वो आप छोड़ रहे हैं। पहले आपने क्या किए? एक्स्ट्रा लिए, अब एक्स्ट्रा छोड़ेंगे। तो हवा की वो इजाफी मिकदार जिसे कोई शख्स कुव्वत लगाकर बाहर छोड़ता है, ये बहुत अहम है। हवा की मिकदार जो आप क्या कर रहे हैं? कुव्वत लगाकर बाहर छोड़ते हैं, उससे हम क्या कहते हैं? एक्सपायरेटरी रिजर्व हजम। क्या कहते हैं हम उसको? एक्सपायरेटरी रिजर्व हजम। और ये कितना होता है? ये तकरीबन होता है 1000 ml से लेकर 1100 ml। ये 1000 ml से लेकर 1100 ml तक हो सकता है। यानी आप कितनी छोड़ सकते हैं? तो आप या तो 1000 छोड़ेंगे ज्यादा से ज्यादा, या आप 1100 ml तक की हवा क्या कर सकते हैं? छोड़ सकते हैं। उसके बाद है एक और टर्म है, वो टर्म क्या है? वो टर्म है बाकी मांदा हजम या रेसिडुअल वॉल्यूम। बाकी मांदा हजम या रेसिडुअल वॉल्यूम। तो जो आपके पास बच जाता है, ये सब दे दिला के, सब दे दिया आपने, सब बांट डाला, अब आपके पास बचे जो भी है, तो वो जो बचा हुआ रहता है जो कभी भी खत्म नहीं होता, उसको कहा जाता है बाकी मांदा हजम। तो हवा की वो मिकदार जो ERV मतलब एक्सपीरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, एक्सपीरेटरी रिजर्व वॉल्यूम को निकालने के बाद फेफड़ों में रह जाती, उसे क्या कहा जाता है? RV, रेसिडुअल वॉल्यूम।
ایک हमने क्या पढ़ा, हमने सबसे पहले पढ़ा IRV इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, दूसरा हमने क्या पढ़ा ERV एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, तीसरा हम क्या पढ़ रहे हैं RV म्हणजे हम पढ़ रहे हैं रेसिड्यूअल वॉल्यूम, बाकी मांदा हवा, बाकी मांदा दबाव, बाकी मांदा हजम। और ये होता है औसतन 1100 से 1200। ये कितना होता है रेसिड्यूअल वॉल्यूम की अगर बात करेंगे तो ये 1100 कितना होता है, ये 1100 ml से 1200 ml, 1100 ml से 1200 ml तक होता है, ठीक है। ना उसके बाद एक और टर्म है, वो क्या है, वो है आपका इंस्पायरेटरी गुंजाइश। कौन सी है, इंस्पिरेटरी गुंजाइश, इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। नाउ अब यहां पर देखिए, अभी तक हमने वॉल्यूम पढ़े, हमने कितने वॉल्यूम पढ़े, हमने 3 वॉल्यूम पढ़े। कितने वॉल्यूम पढ़े हमने, 3 वॉल्यूम पढ़े, 3 हजम पढ़े। 3 हजम के बाद अब हम पढ़ने वाले हैं गुंजाइश, कैपेसिटी। 3 हजम के बाद हम क्या पढ़ने वाले हैं, गुंजाइश। अब ये दोनों में क्या रिलेशन है, ये बहुत अहम है। अगर आपको हजम याद हो जाए तो आपको कैपेसिटी यूं ही याद हो जाएगी। इसलिए आपने पहले क्या याद करना है, आपने पहले याद करना है IRV, उसके बाद याद करना है ERV, उसके बाद करना है RV। फॉर एग्जाम्पल IRV कितना होता है, तो IRV हम ये कह रहे हैं कि IRV जो भी होता है वो हमेशा कितना होता है, IRV जो होता है वो कितना होता है हमारा, वो होता है हमारा 2500 से 3000, और जो ERV होता है वो 1000 से 1100। और इसी तरह से हमने कहा टीवी मतलब टाइडल वॉल्यूम हमारा कितना होता है 500 ml, कितना होता है 500 ml। तो टीवी, IRV, ERV, RV, ये 4 हजम आपको याद होना चाहिए। टिप ऑफ टंग, पानी की तरह। अगर आपको नींद में से उठाकर भी अगर पूछ ले क्या मतलब होता है भाई टीवी का, तो आपने उठ के जाके रिमोट नहीं चालू कर देना। टीवी का मतलब क्या होता है, टाइडल वॉल्यूम, कि जितनी हवा आप अंदर लेंगे उतनी हवा आप छोड़ेंगे। ये जो हवा लेने और छोड़ने की जो मिकदार है उसको कहा जाता है टीवी, और ये कितनी होती है 500 ml, याद रहेगा। तो ये आपको टिप ऑफ टंग होना चाहिए, आपकी जबान पे ये हमेशा रहना चाहिए। क्लियर। जी सर। नाउ अब इन्हीं हजम की बुनियाद पर हम क्या कैलकुलेट करेंगे, इन्हीं हजम की बुनियाद पर हम कैपेसिटीज, किसको कैलकुलेट करेंगे, कैपेसिटी। नाउ अब इंस्पिरेटरी गुंजाइश किसको कहते हैं, एक एक्सपीरेशन, किसके दौरान, एक्सपीरेशन के बाद कोई शख्स हवा की जितनी मिकदार अंदर ले लेता है उसे क्या कहा जाता है, IC। एक एक्सपीरेशन यानी हवा छोड़ दिया, अब हवा छोड़ने के बाद वो क्या करेगा, हवा अंदर लेगा। तो हवा लेने की जितनी मिकदार वो अंदर ले सकता है वो क्या कहलाएगी, IC, वो क्या कहलाएगी, IC। तो IC क्या हो सकता है, तो IC को हम ये कह सकते हैं कि एक शख्स अंदर हवा ले सकता है, तो अंदर हवा लेना और अंदर हवा छोड़ना, तो उसको हम क्या कहते हैं, टीवी। क्या होता है, टाइडल वॉल्यूम। और ज्यादा से ज्यादा अगर उसको बहुत दिल बोला कि मैंने और हवा लेना है, तो वो क्या कर सकता है, फोर्स के जरिए, कुव्वत लगा के जरिए और हवा ले सकता है। जब वो कुव्वत लगा के हवा लेगा तो हम उसको क्या बोलते हैं, IRV। तो IC की जब बात करेंगे तो IC का मतलब ये है कि उसकी कैपेसिटी, उसके लंग्स की, उसके फेफड़ों की गुंजाइश इतनी है कि वो 500 ml हवा ले सकता है। साथ ही साथ IRV वो कितना ले सकता है, वो 2500 से 3000 ml तक की हवा अपने अंदर ले सकता है। हम बोलते हैं ना कि यार मेरी ताकत तो इतनी है कि यार मैं ऐसे 2-3 गाड़ा ले सकता हूं, मेरी ताकत तो इतनी है कि मैं ये ले सकता हूं, है ना, ऐसा बोल सकते हैं। तो वैसा ये क्या है, उसकी कैपेसिटी है। तो एक शख्स
हवा की जो मिकदार अपने अंदर लेगा उसके अलावा जितनी मिकदार वो ले सकता है वो सबको हम क्या कह रहे हैं, इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। इंस्पिरेटरी क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि वो अंदर लेने की बात हो रही है, अंदर लेने की बात, अगर बाहर छोड़ने की होगी तो एक्सपिरेटरी कैपेसिटी। इसलिए अब ये पहली टर्मिनोलॉजी, दूसरी टर्मिनोलॉजी क्या है, एक्सपिरेटरी कैपेसिटी। तो इंस्पिरेटरी कैपेसिटी क्या है, इंस्पिरेटरी कैपेसिटी मतलब एक एक्सपिरेशन के बाद, हवा को छोड़ने के बाद जो भी शख्स हवा की जितनी मिकदार अंदर ले सकता है नॉर्मल कंडीशन में और ताकत लगा के, उसको हम क्या कहते हैं, इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। नाउ उसके अलावा दूसरा टर्म है जिसको कहा जाता है एक्सपिरेटरी कैपेसिटी। दूसरा क्या है, एक्सपिरेटरी कैपेसिटी या एक्सपिरेटरी गुंजाइश। एक्सपिरेटरी कैपेसिटी या हम उसको क्या कहते हैं, एक्सपिरेटरी गुंजाइश। एक्सपिरेटरी कैपेसिटी या एक्सपिरेटरी गुंजाइश को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ईसी। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ईसी। अब एक सांस अंदर लेने के बाद, एक मर्तबा आपने सांस अंदर लिया, अब उसके बाद कोई शख्स हवा की जितनी मिकदार बाहर छोड़ता है उसे क्या कहा जाता है, एक्सपिरेटरी गुंजाइश। अब एक्सपिरेटरी गुंजाइश की अगर बात करें तो किसी ने क्या किया, हवा इनहेल किया, अंदर लिया, सांस अंदर लिया उसने कितनी, 500 ml। अब 500 ml वो क्या करेगा, छोड़ेगा। जब 500 ml छोड़ता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, टीवी, टाइडल वॉल्यूम। कि भैया आमतौर पे एक इंसान के अंदर होते ही रहता है, वो 500 लेगा, 500 छोड़ेगा, लेकिन अब उसको बहुत ज्यादा जज्बा आ गया, जज्बा ये आ गया कि मेरे को और छोड़ना है, तो वो और जब छोड़ेगा तो वो और एक्स्ट्रा जब ताकत लगा के छोड़ेगा तो उसको हम क्या कहते हैं, ERV। हम उसको क्या कहते हैं, ERV। इस तरह से यहाँ टाइडल वॉल्यूम कितना हो गया, 500 ml, और ERV कितना हो गया, ERV जो हो सकता है वो 1000 ml से लेकर कहां तक हो सकता है, 1100 ml। तो एक इंसान अगर ताकत लगाकर अगर बाहर छोड़ना भी चाहे तो कितनी छोड़ सकता है, 1000 ml से लेकर 1100 ml, और ये उसकी कैपेसिटी है और ये उसकी गुंजाइश है। आप दे देकर कितने देंगे, फॉर एग्जाम्पल आपके जेब में 1000 रुपए है तो आप उसमें से 999 दे देंगे, 1 रुपया बचा के रखेंगे। क्यों, आपको मालूम है यार घर भी वापस जाना है ना, आजकल 1 रुपया में नहीं होता, लेकिन समझाने के लिए बोल रहा हूं। तो मिनिमम अमाउंट वो जो छोड़ेगा, मैक्सिमम अमाउंट वो जो छोड़ेगा, तो वो दोनों मिला के क्या बन जाएंगे, उसके EC। तो जब भी बात होगी अंदर लेने की और जब बात होगी छोड़ने की, तो छोड़ने वाली जो रहेगी वो कैपेसिटी क्या रहेगी, एक्सपिरेटरी, और अंदर लेने की वो भी ताकत के साथ वो क्या रहेंगी, इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। समझा? जी समझा बच्चों? ओके, चलिए अब उसके बाद एक और लफ्ज और एक और तारीफ आपको याद रखना है। वो क्या है, वो है तफाउली बाकी मानदा गुंजाइश। तफाउली ये बना हुआ है फेल से। फेल का मतलब क्या होता है, फंक्शन, काम, तो इसलिए इसको बोला जाता है फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी। इसको कहा जाता है FRC। क्या कहा जाता है इसको, FRC। अब ये इसका मीनिंग क्या है, तो इसका मीनिंग ये है हवा की वो मिकदार जो मामूल के मुताबिक अगर बात करें तो अगेन कौन आ गया, टीवी। मामूल के मुताबिक सांस बाहर छोड़ने, देखिए बात हो रही है बाहर छोड़ने की, के बाद भी फेफड़ों में रह जाती है। हवा की कौन सी वाली मिकदार, जो मामूल के मुताबिक अगर आपने बाहर हवा छोड़ भी दी तो उसके बाद भी रह जाएगी, तब उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है FRC, फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी। तो आपने क्या किया, ERV मतलब आपने नॉर्मल तो हवा छोड़ा ही छोड़ा, साथ में आपने और ताकत लगा के छोड़ डाला।
لیکن کچھ ہوا باقی ابھی رہ گئی ہے، تو وہ ہوا باقی رہ گئی، تو یہ جو ہوا رہے گی جو باقی رہ جائے گی، اس باقی رہنے والی ہوا کو کیا کہا جا رہا ہے یہاں پر؟ فنکشنل ریسیڈیول کیپیسٹی۔ اور دوسرا ہم نے کہا تھا آر وی، ریسیڈیول والیوم۔ ہم نے کہا کہ ریسیڈیول والیوم کیا ہوتا ہے؟ تو ریسیڈیول والیوم ہم نے کہا کہ وہ والیوم ہے جو ہمارے جسم کے اندر فورسفلی بھی ہوا لگانے کے بعد بھی بچی رہتی ہے، وہ کون ہوتی ہے؟ آر وی۔ اس طرح سے ہمارے جسم کے اندر کیا رہے گا؟ ایک ای آر وی اور دوسرا آر وی۔ ای آر وی ہم کیوں لے رہے ہیں؟ ای آر وی اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ ہم نے ہوا باہر چھوڑا ہے۔ اب یہ جو ہوا ہم باہر چھوڑ رہے ہیں یہ نارمل تو ہماری ہو رہی ہے، ساتھ ہی ساتھ ہم نے بہت زیادہ فورس لگا کے چھوڑا ہے، تو جب ہم نارملی چھوڑتے ہیں تو وہ کیا ہوتی ہے؟ آر وی۔ نارملی چھوڑنے کے بعد جو ہوا بچ جاتی ہے وہ کیا رہتی ہے؟ آر وی۔ اور فورسفلی چھوڑنے کے بعد، تو اس لیے یہاں پر ہم نے یہ دونوں کو کاؤنٹ کیا ہوا ہے، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ایف آر سی مطلب ای آر وی پلس آر وی، ان دونوں کو ملا کر جو ہوا رہے گی وہ ہوا ہماری کیا رہے گی؟ فنکشنل ریسیڈیول کیپیسٹی۔ ٹھیک ناؤ اب ہم آگے ایک اور کیپیسٹی کی بات کر رہے ہیں جس کو کہا جاتا ہے وائٹل۔ کیا بولا جاتا ہے؟ وائٹل۔ وی سی، وائٹل مطلب جو بہت زیادہ ضروری ہے، اگر یہ بھی نکل گیا تو ہمارے لنگس، ہمارے پھیپھڑے خراب ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، وہ کوئی کام کرنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ تو ہوا کی وہ زیادہ سے زیادہ، ہوا کی وہ زیادہ سے زیادہ مقدار جسے کوئی شخص قوت کے ساتھ سانس باہر چھوڑنے کے بعد اندر لے سکتا ہے، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ وائٹل کیپیسٹی۔ تو آپ نے کیا کرے؟ بہت زیادہ فورس لگا دیا اور اس کے بعد چھوڑ دیے، اور اس کے بعد جب آپ اندر لے گے تو وہ کیپیسٹی آپ کی کیا کہلائے گی؟ وی سی۔ وی سی کو کہا جاتا ہے، وی سی کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ ایک ہو رہا ہے ای آر وی، آپ نے کیا کیا؟ ہوا باہر چھوڑی۔ دوسرا ہے ٹی وی، تو ٹی وی میں آپ نارملی ہوا چھوڑیں گے، اور ای آر وی میں آپ قوت لگا کر ہوا کیا کریں گے؟ چھوڑیں گے۔ اور اسی طرح سے ٹی وی میں آپ انہیل کریں گے یعنی ہوا اندر لیں گے، اور آئی آر وی یہاں پر آپ بہت زیادہ قوت لگا کے ہوا اندر لے رہے ہیں، تو یہ پورا ملا کر ہمارے باڈی کا کیا بنائے گا؟ وائٹل کیپیسٹی۔ اگر اس طرح سے ہے تو یہ ہمارے لنگس کی بہت بڑی کیپیسٹی ہے کہ آپ نے 500 ایم ایل بھی لیا اور اس کے بعد ایکسٹرا اماؤنٹ اور لیا، پھر آپ نے 500 بھی چھوڑا اور اس کے علاوہ بھی چھوڑا، تو یہ ہمارے لنگس کی گنجائش ہے کہ وہ لے کے بہت لے بھی سکتا ہے، چھوڑ کے بہت چھوڑ بھی سکتا ہے۔ اس طرح سے اس کی وہ کیا ہے؟ وائٹل کیپیسٹی ہے، اس کی وہ گنجائش ہے، ضروری گنجائش ہے، امپورٹنٹ گنجائش ہے، بہت اہمیت کی گنجائش ہے۔ ناؤ لاسٹ، آخری بہت اہم ہے، یہ آخری کو آپ کو اور زیادہ یاد رکھنا ہے، وہ کیا ہے؟ کیونکہ یہ بہت بڑی ہے اور اکثر ایگزام میں اس کا کوشچن پوچھا گیا ہے، وہ کیا ہے؟ ٹوٹل لنگ کیپیسٹی۔ کیا رہے گا؟ ٹوٹل لنگ کیپیسٹی، جس کو دوسرے لفظ میں کیا کہا جاتا ہے؟ آسان، ٹی ایل سی۔ کیا کہا جاتا ہے اس کو؟ ٹی ایل سی، ٹوٹل لنگ کیپیسٹی۔ اب یہ ٹوٹل لنگ کیپیسٹی یہ کیا ہے؟ تو یہ ہوتا ہے ہوا کا حجم جو قوت کے ساتھ سانس اندر لینے کے بعد پھیپھڑوں میں رہ سکتی ہے، اسے ٹوٹل لنگ کیپیسٹی کہہ سکتے ہیں۔ تو ٹوٹل لنگ کیپیسٹی کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے نارمل لیا، پھر قوت لگا کے لیا، قوت لگا کے لینے کے بعد کیا ہو گیا؟ تو آپ نے نارملی کیا کیا؟ آپ نے سب سے پہلے کیا کیا؟ ٹی وی، پھر اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟ آئی آر وی، ایکسٹرا اماؤنٹ اور لے لیا، آلریڈی آپ کے پاس جو بچا ہوا جو تھی وہ کیا تھی؟ آر وی۔ اب آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ اس میں سے ایکسٹرا اماؤنٹ میں کیا کر سکتے ہیں؟ چھوڑ بھی سکتے ہیں، تو یہ جو کمپلیٹ کیپیسٹی رہے گی آپ کے لنگس کی، اس کمپلیٹ کیپیسٹی کو آپ کیا کہتے ہیں؟ ٹوٹل لنگ کیپیسٹی۔ اب اس کو اور آسان بھی کر سکتے ہیں، آپ آسان کیسا کر سکتے ہیں کہ جب ہم وی سی کی بات کرتے ہیں تو وی سی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وی سی کا مطلب ہوتا ہے ٹی وی پلس آئی آر وی پلس ای آر وی۔ یہ تینوں ٹرم کو ہم ایک لفظ میں بول سکتے ہیں، وہ کیا ہے؟ وی سی۔ اس لیے یہاں پر ہم وی سی پلس کیا بول سکتے ہیں؟ آر وائی، یہ دونوں ملا کے ہمارے لنگس کی کیا بنتی ہے؟ ٹی ایل سی، ٹوٹل لنگ کیپیسٹی۔ وی سی وائٹل کیپیسٹی، وائٹل کیپیسٹی مطلب جب آئی آر وی پلس ای آر وی پلس آر وی، لینا چھوڑنا بچا رہنا، لینا چھوڑنا اور پیچھے جو بچ گیا، تو لے کر آپ فورسفلی بھی لے سکتے ہیں،
چھوڑ کے آپ فورسفلی چھوڑ بھی سکتے ہیں، لیکن پیچھے کچھ نہ کچھ بچا رہے گا. یہ سب ملا کے کیا بنتا ہے؟ وائٹل کیپیسٹی. یہ سب ملا کے کیا بنتا ہے؟ وائٹل کیپیسٹی. ٹھیک ہے، تو یہاں یاد رکھنا ہے ہم کو کہ یہ پورا ملا کے اب وائٹل کیپیسٹی، اور وائٹل کیپیسٹی ملا کے جب آپ نے اس کے اندر ریسیڈیول والیوم کو ملا دیا تو آپ کی کیا بن جائے گی؟ وہ ٹوٹل لنگ کیپیسٹی. ناؤ بچوں، اب یہ جو ڈیفینیشنز ہیں ان کو یاد رکھنا بہت ضروری ہے. ان کے اوپر ایگزام میں کوشچن آ چکا ہے آلریڈی، اور میرے کو بہت زیادہ امید ہے کہ اس سال بھی اس پر سوال کیا جائے گا. اس لیے اس کو آپ نے بہت اچھے سے سمجھنا ہے، یاد رکھنا ہے. ان ڈیفینیشنز کو لکھ کر یاد کرنا ہے، ساتھ ہی ساتھ لاجکس بھی لگانا ہے. اگر آپ لاجکس لگائیں گے تو ہی آپ کام کریں گے. اب وہ لاجک کیا ہے تو میں اس کو آپ کو ایک طریقہ بتاتا ہوں جس سے آپ کو اس کو یاد رکھنا ہے، وہ آسان طریقہ. ٹھیک ہے، چلیے یہاں پر کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے، کوئی تعریف ایسی ہے جو نہیں سمجھ میں آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے، گھر پہ ایک بار بیٹھیے، پڑھیے، انشاءاللہ کہیں پر اگر کوئی دقت آتی ہے تو پھر ہم اس پہ اور ڈسکس کریں گے. ٹھیک نا. اب اس کو یاد رکھنے کا طریقہ کیا ہے؟ اس کو یاد رکھنے کا ایک آسان سا طریقہ یہ ہے کہ آپ کیا کریے، ہم نے کہا کہ ہمارے پاس جو گنجائش ہے، گنجائش کتنی ہے؟ گنجائش کتنی ہوگی ہمارے پاس؟ 1 2 3 4 اور وہ ایک 5. اور حجم کتنے ہیں؟ حجم ہمارے پاس ہے 4. 4 حجم کون کون ہے؟ تو پہلا حجم ہے ٹی وی. دوسرا حجم کون ہے؟ آئی آر وی. تیسرا حجم کون ہے؟ ای آر وی. پانچواں حجم کون ہے؟ چوتھا حجم کون ہے؟ آر وی. چوتھا حجم کون ہے؟ آر وی. اب اگر ٹی وی اور آر وی کو اگر ہم ملاتے ہیں، ٹی وی اور آئی آر وی کو اگر ہم ملاتے ہیں، یا اسی طرح سے ٹی وی اور ای آر وی کو اگر ہم ملاتے ہیں، کس کو ملایا ہم نے؟ ٹی وی اور آئی آر وی. اب ٹی وی اور آئی آر وی کو اگر آپ ملاتے ہیں، ٹی وی اور آئی آر وی کو اگر آپ ملاتے ہیں تو وہ آپ کا کیا بناتا ہے؟ وہ آپ کا بناتا ہے آئی سی. کیا بناتا ہے؟ آئی سی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے اس سیکوینس میں فرسٹ کو 3 کے ساتھ ملایا تو آپ کو کیا ملے گا؟ آئی سی. یہ لاجکس ہیں، ان لاجکس کو آپ یاد رکھ سکتے ہیں. آسانی سے یاد رکھنے کے لیے میں بتا رہا ہوں. کیا رکھیں گے؟ آئی سی. اسی طرح سے سوری اس میں گڑبڑ ہو گیا، ٹھیک ہے. فرسٹ اور سیکنڈ اگر آپ ملاتے تو کیا بنے گا؟ آئی سی. اسی طرح سے ہے فرسٹ اور 3 اگر آپ بنائیں گے تو کیا بنے گا؟ ای سی. ٹھیک. پھر اس کے بعد کون ہے؟ ریسیڈیل فنکشنل والیوم. اگر آپ نے ای آر وی اور آر وی کو ملایا، ای آر وی کو اور آر وی کو ملایا، ای آر وی اور آر وی، ای آر وی اور آر وی مطلب 3+4، تو آپ کو کیا ملے گا؟ 3+4 اگر آپ بناتے ہیں تو آپ کو کیا مل جائے گا؟ ایف آر سی. کیا مل جائے گا آپ کو؟ ایف آر سی. ٹھیک ہے. اب آپ کے پاس کون بنا؟ وائٹل کیپیسٹی. وائٹل کیپیسٹی کا مطلب کیا ہو گیا؟ اگر آپ نے یہ تینوں کو ملایا، کون تینوں کو؟ ٹی وی، ای آر وی، آئی آر وی، ان تینوں کو اگر ملایا تو تینوں کو ملانے پہ کیا بنے گا آپ کے پاس؟ ای آر وی، ٹی وی، آئی آر وی. تو آپ کے پاس کون آ گیا؟ وی سی. کون آ گیا؟ وی سی. دیٹ از وائٹل کیپیسٹی. پھر اسی طرح سے ٹوٹل لنگ کیپیسٹی کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ ٹوٹل لنگ کیپیسٹی کے لیے آپ کو ان چاروں کو ملانا پڑے گا. ان چاروں کو، یعنی ٹی وی، آئی آر وی، ای آر وی، یہ سب کو اگر آپ ملاتے ہیں تو پھر آپ کے پاس کون آ جائے گا؟ پھر آپ کے پاس آ جائے گا ٹی ایل سی. کیا آ جائے گا؟ ٹوٹل لنگ کیپیسٹی. تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کو یاد رکھنا ہے ان کو اور آسان طریقے سے، تو اور آسان طریقے سے یاد رکھنے کے لیے آپ اس طرح سے ان کو نمبر کے ساتھ یاد رکھ سکتے ہیں کہ اگر پہلا اور دوسرا ہے تو آئی سی،
پہلا اور تیسرا ہے تو ای سی، پہلا اور دوسرا ہے تو آئی سی، پہلا اور تیسرا ہے تو ای سی، تیسرا اور چوتھا ہے تو ایف آر سی. پھر فرسٹ سیکنڈ تھرڈ، فرسٹ سیکنڈ تھرڈ، تب وہ کیا بن جائے گا؟ وی سی. اور اگر آپ نے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ سب کو ملا دیا تو کیا بن جائے گا؟ ٹی ایل سی. تو یہ لاجیکلی آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں، سمجھا؟ لاجیکلی آپ اس کو اس طرح سے یاد رکھ سکتے ہیں. تو اگر ایگزام میں آپ کو کہیں پر بھی انسپریٹری کیپیسٹی وغیرہ آ جائے تو آپ نے پہلے کیا کرنا ہے، اگر آپ کو یاد نہیں چاہ رہا ہے تو یہ چارٹ اپنے بازو کا جو رف ورک ہوتا ہے وہاں لکھ دینا. رف ورک پہ لکھنے کے بعد کیا کرنا، کوشچن میں کیا پوچھا گیا اس کو اس کے ساتھ میچ کرنا اور اس کو پھر سوال کو حل کرنے کی کوشش کرنا. ٹھیک ہے، یہ ٹرک سمجھ میں آئی؟ اور میرے کو امید ہے کہ اس سال یہاں سے سوال پوچھا جائے گا، اس لیے اس کو اچھے سے کرنا ہے. ٹھیک ناؤ، اس طرح سے ہمارا ایک اور ٹاپک آج ختم ہو رہا ہے، وہ کیا ہے؟ فنکشنل ریسیڈیول کیپیسٹی اور گنجائش، والیوم. ناؤ بچوں، ہم ایک اور ٹاپک کی بات کرنے والے ہیں آج، وہ ہے گیسوں کا تبادلہ، ایکسچینج آف گیسز. گیسوں کا تبادلہ، یا ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ ایکسچینج آف گیسز. یہاں پر ابھی تک کوئی ڈاؤٹ ہے، کوئی پریشانی ہے؟ آواز کا ایشو ہے، اسکرین کا ایشو ہے، بات نہیں سمجھ میں آئی، کوئی بھی ایشو ہے کیا؟ اوکے ٹھیک ہے. دوسری چیز میں بار بار آپ لوگوں کو بول رہا ہوں کہ دیکھیے ہمارے یہ جو چیپٹرز ہے یہ بہت فاسٹ آگے جانے والے ہیں. ابھی بھی بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں الگ الگ جگہ پہ. جو لوگ پربھنی سے ہیں، میری ان سے گزارش ہے کہ وہ پربھنی میں اور بھی جو اسٹوڈنٹس ہیں، آپ کے ٹیچرس ہیں، ان کو بولیے. جو لوگ ممبئی سے ہیں ان سے گزارش ہے، جو لوگ کرنول سے ہے، کریم نگر سے، حیدرآباد، نظام آباد، ان سے گزارش ہے. اسی طرح سے جو لوگ پونا کے قریب میں، احمد نگر سے کچھ لوگ ہیں، ان سے. تو یار ہمارے پاس ہے نا بہت سارے اردو میڈیم کے کالجز ہیں اور اتنی بڑی تعداد میں ہمارے پاس اسٹوڈنٹس ہیں. اورنگ آباد سے جو لوگ ہیں، اورنگ آباد سے تقریباً 4 لوگ ہیں، تو اورنگ آباد سے جو لوگ ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ وہ اپنے ساتھ بولے. علماء اور حفاظ ہمارے ساتھ ہے، تو ان علماء اور حفاظ سے میری خاص گزارش ہے کہ اگر ہم کوئی ایک نیکسٹ بیچ، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ بہت سارے بچے آ سکتے ہیں تو ہم ایک اور بیچ بنائیں گے، ایک اور بیچ بنا کے ہم ان کے لیے تیاری کریں گے. لیکن میری خاص گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کو، اپنے ساتھیوں کو بتائیں. آپ سے نہیں ہو رہا ہے تو آپ کسی اور کو بولے کہ یار دیکھو ایسا ایسا ہو رہا ہے، آپ اس کو تھوڑا سا اپلفٹ کرو. جتنے جلدی ہم اس کو ہے نا گین کریں گے نا بچوں، اتنا بڑا پلیٹ فارم ہم بنائیں گے. اور بات کو سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ پلیٹ فارم اتنا آسان کر کے رکھا ہے کہ چھوٹے سے چھوٹے دیہات میں رہنے والا بچہ بھی بہت اس سے اسمن. ہم موبائل کے غلط استعمال سے پریشان ہیں، لیکن موبائل کا صحیح استعمال کے کچھ ریسورس ہم کو بنانا پڑے گا، تو اس میں سے یہ ایک ریسورس ہے. تو آپ سے خاص میری گزارش ہے کہ آپ لوگ جتنا زیادہ ہو سکتے ان کو کنوینس کریے، ان کو بتائیے. اگر کوئی ہرڈل ہے، کوئی پریشانی ہے، وہ پریشانی ان کو بولیے کہ میرے ساتھ ڈسکس کریں، انشاءاللہ اپن کچھ حل نکالیں گے. لیکن آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ میسج کو سرکولیٹ کریے، آگے پہنچائیے، لوگوں کو بتائیے، ان کو اویئر کریے کہ ابھی بھی ہمارے پاس 50 دن ہے، ابھی بھی ہے 50 دن، ابھی بھی ہے. بہت بڑا کام ہو سکتا ہے اگر ہم کرتے ہیں تو. بہت آسانی سے آپ نیٹ ایگزام، میں یہ نہیں بول رہا ہوں کہ آپ ایم بی بی ایس یا بی ڈی ایس چلے جائیں گے، نہیں، لیکن آپ میڈیکل کی بہت اچھی فیلڈز میں آگے اردو لینگویج کے ساتھ جائیں گے، جو ہمارے بہت سارے بچوں کے لیے موٹیویشن کا، ہمت کا اور آگے بڑھنے کا حوصلہ دے گا. ٹھیک ہے، چلیے اس کے بعد ہم بات کر رہے ہیں گیسوں کا تبادلہ. تو ہم نے کہا تھا کہ گیسوں کا تبادلہ، آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے کہا کہ ہمارے پاس جو اعضاء ہیں، ان اعضاء کے اندر یعنی ہمارا جو نظام عمل تنفس ہے اور خاص کر کے انسانوں کا، تو اس میں ہم نے کہا بیرونی نتنے ہوتے ہیں، پھر ہم نے کہا کہ نیزل پیسیج ہوتا ہے، اس کے بعد ہم نے کہا نیزل چیمبر ہوتا ہے، اس کے بعد ہم نے کہا فیرنگس ہوتا ہے، اس کے بعد ہم نے کہا لیرنگس ہوتا ہے، اس کے بعد ہم نے کہا ٹریکیا ہوتا ہے، پھر ہم نے کہا برونکائی ہوتا ہے، پھر ہم نے کہا برونکائی میں بھی ثانوی اور تیسرے درجے کے برونکائی ہوتے ہیں، اس کے بعد برونکیولز ہوتے ہیں. تو نتنوں سے لے کے برونکیولز، برونکائی تک کا جو حصہ ہوتا ہے وہ اتصالی ہوتا ہے، کنڈکٹنگ سسٹم ہوتا ہے.
उसके बाद हमने कहा कि एक थैली नुमा हिस्सा होता है जिसको हम क्या कहते हैं, एल्वियोलाई। ना हो बच्चों, हमने उस एल्वियोलाई को क्या कहा था, हमने कहा था तबादले की जगह, एक्सचेंज साइड, याद है, रेस्पिरेटरी साइड, जहां पर असल में अमल तनफुस होता है। तो इसी तरह से अब हम बात कर रहे हैं कि जब गैसों के तबादले की हम बात करते हैं तो जो गैसों के तबादले का जो अमल है, गैसों के तबादले का जो अमल है, गैसों के एक्सचेंज करने का जो अमल है, ये एक्सचेंज करने का अमल कहां पर होता है, ये गैसों का तबादला कहां पर होता है, एल्वियोलाई। कहां पर होता है, एल्वियोलाई में, थैली नुमा शक्ल में। ये तबादला कहां पर होता है, तो ये तबादला खून और बाफ्तों के माबैन होता है। ये जो होता है ये कहां पर होता है, खून और बाफ्तों। हमको मालूम है कि हम जो खाना खाते हैं वो खाना हजम होता है, हजम होने के बाद उसमें जितनी भी सादा अशिया होती है, ग्लूकोज, अमीनो एसिड, फैटी एसिड, ग्लिसरॉल, ये सारे खून में मिक्स होके हम क्या करते हैं, जिस्म को पहुंचाते हैं। और यही खून हमारे जिस्म के अंदर क्या लेके जाता है, ऑक्सीजन। क्या लेके जाता है, ऑक्सीजन। तो जब ये हमारे जिस्म के अलग अलग उजू तक, अलग अलग उजलात तक, अलग अलग खलियों तक जाएगा, तो ये खून क्या करेगा, उनको ऑक्सीजन देगा और उनके पास जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको लेगा, उनको ग्लूकोज देगा और उस ग्लूकोज के बदले में जो वेस्ट बनेगा वो लेगा। तो ये जो काम होता है उस दौरान में क्या होता है, ये जो तबादले का अमल हो रहा है ये खून और बाफ्तों के माबैन में होता है। ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो तबादला है ये सादा नफूस के जरिए होता है। ये बहुत अहम है, इसको याद रखिए कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड ये दोनों का जो एक्सचेंज है, जो तबादले का अमल है, ये सिंपल डिफ्यूजन, कौन से अमल के जरिए होता है, सिंपल डिफ्यूजन, जिसको हम क्या कहते हैं, सादा नफूज। क्या कहते हैं हम उसको, सादा नफूज, सिंपल डिफ्यूजन। सादा नफूज या सिंपल डिफ्यूजन का मतलब क्या है, ये एक खास तौर से दबाव और इर्तिकाज में फर्क की वजह से अंजाम पाता है। का मतलब क्या है, सादा नफूस का मतलब होता है, सिंपल डिफ्यूजन का मतलब होता है कि ऐसा अमल जिसमें एक चीज अपनी ज्यादा मिकदार से कम मिकदार पे जाए। ऑक्सीजन खून में ज्यादा है तो खून से निकल के कहां जाएगी, बाफ्तों में, टिश्यू में। और अगर ऑक्सीजन लंग्स के अंदर ज्यादा है, फेफड़ों में ज्यादा है, तो वो ऑक्सीजन फेफड़ों से होते हुए कहां आएगी, खून में। अगर ऑक्सीजन फिजा में ज्यादा है तो फिजा से वो कहां पर आ जाएगी, फेफड़ों में। तो फिजा से फेफड़ों में, फेफड़ों से खून में, खून से बाफ्तों में, यानी एक एक कलिये में। तो इस तरह से क्या होता है, यहाँ पर अपने ज्यादा मिकदार से कम मिकदार की तरफ वो जाती है। तो इस अमल को क्या कहते हैं, इस अमल को कहा जाता है सिंपल डिफ्यूजन, इस अमल को कहा जाता है सादा नफूस। ये बहुत अहम है बच्चों, इसको याद रखना है। क्या कहते हैं उसको, सिंपल डिफ्यूजन या सादा नफूस। और ये जो सिंपल डिफ्यूजन, जो सादा नफूस, ये क्यों हो रहा है, दबाव या इर्तिकाज में फर्क, दबाव और इर्तिकाज में फर्क, यानी फिजा और फेफड़े इन दोनों में फर्क, फेफड़े और खून इन दोनों में फर्क, खून और बाफ्त इन दोनों में फर्क। इस फर्क की वजह से आसानी से क्या हुआ, सिंपल डिफ्यूजन हुआ, ऑक्सीजन बाहर से निकल के अंदर आई। फिर ये एक और अहम है जो बहुत है कि गैसों की हल पजीरी, गैसों की हल पजीरी ये बहुत अहम है। गैसों की हल पजीरी का क्या मतलब है, या गैस हल हो जाती है तो क्या होता है, तो गैसों की हल पजीरी नफूज में शामिल झिल्लियों की मोटाई। देखिए दो लफ्ज हम बात कर रहे हैं एक साथ, एक है गैसों की हल पजीरी कि गैस कितना ज्यादा हल होगा खून में, दूसरा है नफूज में शामिल झिल्ली कि भाई जब नफूज होगा यानी एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो बीच में पर्दा हायल है, झिल्ली हायल है। तो वो झिल्ली अगर बहुत मोटी है और वो झिल्ली अगर बहुत पतली है, अगर वो बहुत मोटी होगी तो गैस को जाने के लिए उतना ज्यादा मुश्किल होगी, और अगर वो पतली है तो गैस उतनी जल्दी चले जाएगी। तो जाने के लिए गैस के दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज है, एक तो है हल पजीरी, दूसरा क्या है, नफूज में शामिल झिल्लियों की मोटाई। कुछ ऐसे अहम अवामिल हैं, कुछ ऐसे अहम रीजन है जो नफूस की शरह को मुतासिर करते हैं। मुतासिर करना मतलब उसके ऊपर असर अंदाज होना, उसको अफेक्ट करना, उसको कम कर देना, नहीं तो उसको ज्यादा कर देना, मतलब वो काम को होने नहीं देना।
وہ کام اگر ہو رہا ہے تو اس میں رکاوٹ ڈالنا. تو یہ رکاوٹ کون ڈالے گا؟ اگر حل پذیری اچھی نہیں رہی، آکسیجن حل ہی نہیں ہو رہی ہے تو آکسیجن جائیں گی کہاں؟ بلڈ کے ساتھ. پھر نفوذ کی جو موٹائی ہے جھلی کی، وہ جھلی کی موٹائی اگر بہت زیادہ ہے تو کتنی بھی آکسیجن یہاں آ جائے لیکن یہ موٹائی کی وجہ سے وہ آگے نہیں جا سکتی. تو یہ دو عوامل ہم کو یاد رکھنا ہے کہ یہ نفوذ کی شرح میں یعنی سمپل ڈیفیوژن میں، یعنی یہ جو نفوذ کا عمل ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ میں جانے والا جو عمل ہے اس میں رکاوٹ پیدا کر سکتا ہے. تو دو ریزن آپ کو یاد رکھنا ہے. ایک ریزن آپ کو یاد رکھنا ہے گیسوں کی حل پذیری، دوسرا رکھنا ہے نفوذ میں شامل جھلیوں کی موٹائی. نہ بچوں اب بہت اہم تعریف، بہت اہم ڈیفینیشن آپ کو یاد رکھنا ہے. اتنی ساری ڈیفینیشن ہم نے پڑھا، پھر ابھی ایک اور ڈیفینیشن پڑھنا ہے، اور اس طرح کی کئی ساری ڈیفینیشنز ہیں، کئی ساری تعریف ہے جن کو ہم کو یاد کرنا ہے، تبھی جا کے ہم اس بایولوجی کو بہت اچھے سے سمجھیں گے. وہ کیا ہے؟ وہ ٹرم ہے جزوی دباؤ. وہ ٹرم کیا ہے؟ جزوی دباؤ، یا وہ جو ٹرم ہے اس ٹرم کو کہا جاتا ہے پارشیل پریشر. کیا کہا جاتا ہے اس دباؤ؟ پارشل پریشر. اب پارشل پریشر یا جزوی دباؤ ہے کیا؟ تو گیسوں کے آمیزے، آمیزے مطلب مکسچر. آج کل ہم کو انگلش تھوڑا ذرا آسان جاتی ہے اس لیے میں بول رہا ہوں. تو گیسوں کے آمیزے یعنی مکسچر میں کسی ایک گیس کے دباؤ. فار ایگزامپل آپ کے پاس کیا ہے؟ آپ کے پاس گیسوں کا مکسچر ہے. گیسوں کے مکسچر میں آپ کے پاس کیا ہے؟ گیسوں کے مکسچر میں کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، گیسوں کے مکسچر میں آکسیجن ہے، گیسوں کے مکسچر میں نائٹروجن ہے، وہاں آرگن ہے. چلو اس طرح سے بہت ساری ہے. اب یہ پورا مکسچر ہے. اب اس مکسچر کے اندر اس کا پریشر کچھ ہوگا، اس کا پریشر کچھ ہوگا، اس کا پریشر کچھ ہوگا، اس کا پریشر کچھ ہوگا. تو ہر ایک کا اپنا پریشر ہوگا، ہر ایک کا اپنا دباؤ ہوگا، ہر ایک کا اپنا ہولڈ ہوگا. تو وہ اپنا دباؤ، وہ ہولڈ ہر ایک کا جو ہوتا ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ جزوی. یہ کیا ہے؟ یہ مکمل ہے. یہ کیا ہے؟ مکمل ہے. لیکن ہر ایک کا اگر الگ الگ کر دے تو کیا ہو جائے گا؟ جزوی ہو جائے گا. ہر ایک کا الگ الگ کر دیے تو وہ کیا ہو جائے گا؟ پارشل پریشر. وہ کیا ہو جائے گا؟ پارشل پریشر. تو بہت اہم چیز کو آپ کو یاد رکھنا ہے کہ گیسوں کے آمیزے میں کسی ایک گیس کے دباؤ کو ہم کس طرح سے تعریف کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں اس کو اس کا جزوی دباؤ، یا ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا پارشل پریشر. یاد رہے گا نا؟ جو پارشل پریشر ہے اس پارشل پریشر کو جب ہم لکھتے ہیں تو اس کو ہم اس طرح سے لکھتے ہیں. کس طرح سے لکھتے ہیں؟ تو ہم لکھتے ہیں اسمال پی. کیا لکھتے ہیں؟ اسمال پی. اور اس کے سامنے جو بھی گیس ہے اس کو بڑے الفاظ میں. اسی طرح سے اسمال پی اور جو گیس ہے اس کو بڑے الفاظ میں. تو آکسیجن اس کے بعد اس کے آگے اسمال پی، کاربن ڈائی آکسائڈ اس کے آگے اسمال پی. تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ پارشل پریشر آف آکسیجن. تو جب بھی آپ کو یاد رکھنا ہے، یاد رکھیے کہ آپ کو اگر کسی نے PO2 اور پی چھوٹا لکھا ہے تو اس کا مطلب اس نے کیا لکھا ہے؟ پارشل پریشر آف آکسیجن. ٹھیک ہے؟ تو ہر گیس کا اپنا پارشل پریشر ہوتا ہے. نہ بچوں اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ یہ ایک نیچے ٹیبل ہے، نیچے ایک ٹیبل دیا ہوا ہے. یہ ٹیبل ہے کیا؟ تو اس ٹیبل کے اندر آپ کو دیکھیں گے، آپ اس ٹیبل کے اندر دیکھ رہے ہوگے کہ اس ٹیبل میں کیا ہے؟ اس ٹیبل کے اندر دو، ایک ہے کیا ہے یہاں پر؟ تنفسی گیس. کون سی تنفسی گیس ہے؟ آکسیجن. دوسری تنفسی گیس کون ہے؟ کاربن ڈائی آکسائڈ. اور ان کا پارشل پریشر. پھر آپ دیکھ رہے ہوں گے یہاں پر کہ یہاں فضائی ہوا میں، فضائی ہوا میں آکسیجن، فضائی ہوا میں کاربن ڈائی آکسائڈ. اسی طرح سے ایلویولائی میں، یعنی اب بات کس کی ہو رہی ہے؟ پھیپڑوں کی. پھیپڑوں کے اندر پارشل پریشر آف آکسیجن، پھیپڑوں کے اندر پارشل پریشر آف کاربن ڈائی آکسائڈ. پھر اسی طرح سے خون، وہ خون جو بغیر آکسیجن کا ہے، وہ خون جو بغیر آکسیجن کا ہے اس میں پارشل پریشر آف آکسیجن، اور وہ خون جو بغیر آکسیجن کا ہے اس میں پارشل پریشر آف کاربن ڈائی آکسائڈ. اسی طرح سے خون مائع آکسیجن، جیسا ہمارے گھر پہ ہوتا ہے نا مائع اہل و عیال سب کے سب آ جاؤ، تو ویسے ہی یہاں خون مائع آکسیجن یعنی آکسیجن کا پارشل پریشر، اور اسی مائع آکسیجن یعنی خون کے اندر پارشل پریشر آف کاربن ڈائی. یہاں دیکھیے دو خون ہے، ایک یہ خون ہے، ایک یہ خون ہے. یہ خون بغیر آکسیجن کا ہے اور یہ خون آکسیجن والا ہے. پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ بافتوں میں،
اس کے بعد کہاں پر ہے؟ بافتوں میں. بافتوں میں پارشل پریشر آف آکسیجن، بافتوں میں پارشل پریشر آف کاربن ڈائی آکسائڈ. یہ ایک کمپلیٹ جدول دیا ہوا ہے جس کے ذریعے ہم کو کیا بتایا ہے؟ جس کے ذریعے ہم کو بتایا ہوا ہے قرۂ باد، یعنی پارشل پریشر آف آکسیجن اور پارشل پریشر آف کاربن ڈائی آکسائڈ. نہ ہو اب سوال یہ آتا ہے کہ یہ جو جدول ہم کو پارشل پریشر آف آکسیجن بتا رہا ہے اور الگ الگ جگہ کے پارشل پریشر بتا رہا ہے، تو اس کا مقصد کیا ہے؟ اس سے ہم کو سمجھنا کیا ہے؟ تو بچوں یہ بہت اہم ہے اس کو سمجھنے کے لیے، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کرے گا. کہاں پر کرے گا؟ یہ امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے یہاں پر. ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے جسم کے اندر کیا ہوتا ہے؟ آکسیجن ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے جسم میں کیا ہوتا ہے؟ جو ہوا ہے اندر آتی ہے باہر جاتی ہے، اس دوران میں ہم آکسیجن لیتے ہیں، کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑتے ہیں. تو اب یہ جو اندر ہوا آ رہی ہے، یہ ہوا اندر کیسے آتی ہے؟ تو دو تین باتیں تو ہم نے یہ کہا کہ بھائی، ایک تو ہم نے کہا کہ اس کے پیچھے ایک پورا میکینزم ہے، اور اس پورے میکینزم میں ہمارے لنگس کے ساتھ ہمارے ڈائفرام، انٹر کوسٹل مسلس، ریڑھ کی ہڈی، اسٹرنم، یہ سب مل کے کام کرتے ہیں. اس کے علاوہ کیا ہوتا ہے؟ اس کے علاوہ اس آکسیجن کا اور اس کاربن ڈائی آکسائڈ کی کوانٹٹی کتنی، یہ بھی امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. تو اب ہم بات کر رہے ہیں کہ گیسوں کا تبادلہ. ابھی تک ہم نے بات کیے تھے ہوا کے تبادلے کی. بات کو سمجھیے، کان کھول کے سنیے، بات کہاں پر چل رہی ہے؟ بات ابھی تک چلتی تھی ہوا کی. بات کس کی چلتی تھی ابھی تک؟ ہوا کی. ہوا اندر آ رہی ہے جا رہی ہے. اب بات کس کی چل رہی ہے؟ گیسوں کی. کس کی چل رہی ہے؟ گیسوں کی. گیس مطلب گیسز مل کے بناتے ہیں ہوا، یعنی گیسز کو ہی ہم ہوا کہتے ہیں، لیکن ہوا کے اندر اور گیسز کے اندر مطلب کیا ہے؟ آپ ایک گیس کی یہاں بات کر رہے ہیں، آپ یہاں صرف دو گیس کی بات کر رہے ہیں. ایک گیس ہے آپ کی آکسیجن، دوسری گیس ہے کاربن ڈائی آکسائڈ. آپ پورے ہوا کی بات نہیں کر رہے، آپ پورے گیسز کے مکسچر کی بات نہیں کر رہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو آپ بات کو یہاں سمجھ لیجئے کہ ہم صرف دو گیسوں کی یہاں بات کر رہے ہیں، اس لیے ہم نے یہ دو گیسوں کو دیکھ رہے ہیں. دو گیسوں میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ فضا میں کیا ہوگا، ایلویولائی میں کیا ہوگا، خون میں کیا ہوگا، آکسیجنیٹڈ خون میں کیا ہوگا، نان آکسیجنیٹڈ خون میں کیا ہوگا، اور بافتوں میں کیا ہوگا. نہ ہو سب سے پہلی بات کہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر پارشل پریشر جو ہے آکسیجن کا، اگر فضا میں بات کریں تو کتنا ہے؟ 159، 159. ایلویولائی میں بات کریں تو 104. اب بھی ہم نے یہ بولے کہ یہاں پر جو گیسز ہیں ان کا جو تبادلہ ہوتا ہے وہ تبادلہ نفوذ کی وجہ سے ہوتا ہے. اور نفوذ کے لیے ضروری کیا ہے؟ فرق. نفوذ کے لیے کیا ضروری ہے؟ دباؤ میں فرق، ارتکاز میں فرق. باہر زیادہ ہے تو اندر آئے گا. سمجھ میں آیا؟ تو اس لیے جو فضا ہے، فضا کے اندر جو آکسیجن ہے اس کا پارشل پریشر بہت زیادہ ہے. فضا کے اندر جو پارشل پریشر آف آکسیجن ہے وہ کتنا ہے؟ 159. 159 mmHg. mmHg کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ملی میٹر مرکیوری، ہے نا؟ ملی میٹر مرکیوری. مرکیوری ہے نا، دیکھیں نا آپ نے میٹر جو آپ کی طبیعت خراب ہو گئی تو ڈاکٹر آپ کو دیتا ہے اور اس کے اوپر آپ کی پیمائش ہوتی ہے نا، ٹیمپریچر چیک کرتا ہے، تپش چیک کرتا ہے آپ کے باڈی کی. تو وہ مرکیوری کے اندر کیا ہوتا ہے؟ تبدیلی. تو یہاں پر آپ نے کیا یاد رکھنا ہے؟ یہاں پر آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو ہمارے پاس فضا ہے اس فضا میں جو ہوا کا دباؤ ہے کتنا ہے؟ 159. تو ہوا کا دباؤ فضا میں زیادہ ہے، اس لیے فضا سے نکل کے ہوا کہاں پر آ جائیں گی؟ ایلویولائی. کیونکہ ایلویولائی میں جو ہے وہ کم ہے، ایلویولائی میں کم ہے. پھر یہ ایلویولائی سے نکل کے کہاں آ جائیں گی؟ خون میں، کیونکہ خون میں اور کم ہے. فضا سے کہاں آئی؟ ایلویولائی. ایلویولائی سے کہاں آئی؟ خون میں. جب خون میں آکسیجن مکس ہوگی تو آکسیجن کا جو دباؤ ہے وہ بڑھ جائے گا. بڑھ کے کتنا ہو جائے گا؟ 95. خون میں آکسیجن کا دباؤ کم تھا. کتنا کم تھا؟ 40.
40 था, लेकिन जैसे ही इसमें ऑक्सीजन मिली तो ऑक्सीजन मिलने की वजह से अब वो ऑक्सीजन बन गया, यानी ये बगैर ऑक्सीजन का था, अब ऑक्सीजनेटेड हो गया, इसलिए पार्शियल प्रेशर कितना हो गया 95। अब ऑक्सीजन यहां से निकल के कहा जाएगी बाफ्तों में, क्योंकि बाफ्तों में कितना है 40, बाफ्तों में कितना है 40। इसी तरह से यहां पर देखिए आप, ये जो अंदर जाने वाली हवा है, एल्वियोलाई के अंदर पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कितना है 140, बाहर कितना है तो हमने कहा कि 159 mmHg, बाहर ज्यादा था इसलिए हवा अंदर आ गई। फिर अंदर ज्यादा है किसके मुकाबले में, किसके मुकाबले में अंदर ज्यादा है, उस खून के मुकाबले में जो नॉन ऑक्सीजनेटेड है, जहां पर हवा नहीं है। तो कौन है वो, ये वाला खून है जो बगैर ऑक्सीजन का है, बगैर ऑक्सीजन वाला खून है। तो ये बगैर ऑक्सीजन वाला खून जब लंग्स के पास से जाएगा तो इसमें क्या हो जाएगी, ऑक्सीजन मिक्स हो जाएगी। अब ये ऑक्सीजन लेके जा रहा है, उस वक्त यहाँ पर जो प्रेशर था, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन, वो कितना था 40 mmHg, यानी यहां से जब वो आएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर आने के बाद इसमें प्रेशर कितना रहेगा 40, लेकिन जैसे ही ऑक्सीजन ऐड होंगी तो वो पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कितना हो गया 95, यानी बढ़ गया। अब ये जो खून टिश्यू के पास आएगा, जिस्मानी बाफ्तों के पास आएगा, तो यहाँ आने के बाद इस ऑक्सीजन को कहाँ भेज देंगे, वो बाफ्तों में, क्योंकि बाफ्तों में जो ऑक्सीजन का प्रेशर है वो कितना है 40 mmHg। इस तरह से जो हवा है, जो ऑक्सीजन है, वो ऑक्सीजन फिजा से कहां पर पहुंच गई, बाफ्त में। और उसका बड़ा रीजन कौन है, उसका बड़ा रीजन है फर्क, दबाव में फर्क, इर्तिकाज में फर्क, ठीक है, याद रखना है। फिर इसी तरह से कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड कहां से कहा जाती है, तो हमको मालूम है कार्बन डाइऑक्साइड भाप से निकलेंगी और लंग्स में आएंगी, और लंग्स से कहा जाएगी बाहर हवा में जाएगी। इसका मतलब उसकी शुरुआत यहां से होगी। तो सबसे पहले क्या होगा, बाफ्त, बाफ्त में सबसे ज्यादा होगी, बाफ्त में पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन सबसे ज्यादा होगा, कितना होगा 45, कितना होगा 45। तो जब हम बात करते हैं कि बाफ्तों में कितना होता है, तो बाफ्तों में ये होता है 45, कितना होता है 45 mmHg। लेकिन जब ब्लड आएगा कौन सा वाला, ऑक्सीजन वाला, तो उसके पास जो पार्शियल रहेगा वो 40, इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड उसमें मिक्स हो जाएगी। कार्बन डाइऑक्साइड जैसे उसमें मिक्स होंगी तो उसका पार्शियल प्रेशर और बढ़ गया, कितना होगा 45। तो देखिए यहाँ पर ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड थी, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ आ गई क्योंकि ये प्रेशर कम था, उसकी वजह से फिर ये जो ब्लड है, उस ब्लड के यानी बगैर ऑक्सीजन, ये वाला जो ब्लड जा रहा है ये बगैर ऑक्सीजन वाला, तो उस बगैर ऑक्सीजन वाले ब्लड के अंदर कितना हो गया उसका पार्शियल प्रेशर 45। अब ये बगैर ऑक्सीजन वाला 40, बगैर ऑक्सीजन वाला जो ब्लड है उसके अंदर पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कितना है 45। अब ये आगे जाएगा ब्लड जब लंग्स के पास, तो लंग्स के पास पार्शियल प्रेशर कितना है 40। तो ब्लड, वो ब्लड जिसके अंदर ऑक्सीजन नहीं है उसमें पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, एल्वियोलाई के अंदर जो पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड है उससे ज्यादा है। बार बार गड़बड़ हो जा रही है, कहीं ऑक्सीजन कहीं कार्बन डाइऑक्साइड। बात को समझ लीजिए कि टिश्यू में जो पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड है वो बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा, कितना है 45। फिर खून वाला, क्योंकि ये जो ब्लड आ रहा है ये कौन सा है, ऑक्सीजन मिक्स, ऑक्सीजनेटेड, इस ब्लड के अंदर पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कितना है 40। जब ये टिश्यू के पास आएगा तो टिश्यू में पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड 45 है। इस तरह से 45 वाली जगह से निकल के वो कहाँ चला जाएगा 40 वाले में, और जब वो 40 वाले में जाएगा तो 40 में जैसे ही ऐड होगा तो वो बढ़ जाएगा, तो वो कितना हो जाएगा 45। लेकिन अब यहाँ पर ये जो खून आया था, इस खून की कंडीशन क्या हो गई, बगैर ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन वाला खून आया था अब वो बन गया बगैर ऑक्सीजन। ऑक्सीजन वाले खून में पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कितना था 40, बगैर ऑक्सीजन वाले खून में कितना है 45। क्यों, क्योंकि यहाँ पर जो भाप थी उस भाप में से उसने कुछ कार्बन डाइऑक्साइड को ले लिया। इस तरह से अब ये पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड बगैर ऑक्सीजन वाले खून के अंदर 45 है। अब जैसे ये एल्वियोलाई के पास पहुंचेगा तो एल्वियोलाई के पास पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कितना है 40। इसका मतलब ये बगैर ऑक्सीजन वाले खून के मुकाबले में कम है, इसलिए खून से निकल के कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ चले जाएगी एल्वियोलाई, और एल्वियोलाई में जाने के बाद एल्वियोलाई से निकल कर वो कहाँ चले जाएगी फिजा में, क्योंकि फिजा में सबसे कम है, फिजा में कार्बन डाइऑक्साइड कितना है
0.3 mmHg. کتنا ہے؟ 0.3 mmHg. اس طرح سے ایلویول ہوا سے ایلویولا، ایلویولائی سے خون، خون سے باف، پھر باف سے خون سے ایلویولا، ایلویولائی سے فضا میں کاربن ڈائی آکسائڈ چلے گئی. اس طرح سے ہمارے جسم کے اندر کرۂ باد پارشل پریشر کام کرتا ہے. ایچ جی مطلب مرکیوری. ایچ جی جو سمبول ہے یہ مرکیوری کے لیے استعمال ہوتی ہے. ایک قسم کی دھات ہم جب بات کرتے ہیں جو ٹیمپریچر کے تبدیل ہونے پر اس کے اندر آپ کو حرکت دیکھنے کو ملتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں ایچ جی، جس کو ہم نارملی کہتے ہیں پارا. ہم کیا کہتے ہیں اس کو؟ پارا. جو ہمارے پاس ہوتا ہے نا تھرمومیٹر، تھرمومیٹر مطلب جب آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر آپ کے باڈی کا تپش کتنا ہے، آپ کے باڈی کے اندر ٹیمپریچر کتنا ہے، حرارت کتنی ہے، اس کو چیک کرنے کے لیے آپ کے منہ میں جو میٹر رکھتا ہے اس میٹر کو کیا کہتے ہیں؟ تھرمومیٹر. آپ کے منہ میں رکھے گا، نہیں تو آپ کے بغل میں رکھے گا، ہے نا. جی یہاں پر کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے؟ کوئی ہے ایسا جس کو بات سمجھ نہیں آ رہی ہے؟ بچوں دیکھو اب ہے نا تقریباً ہم 1.5 گھنٹے سے زیادہ کا لیکچر لے چکے. تو 1.5 گھنٹے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ دماغ جو ہے نا ہمارا دماغ وہ ایک دم سے ہینگ ہو جاتا. تو آپ کتنا بھی اس کے اندر ڈالتے رہیں گے نا تو ایڈ نہیں ہوگا. تو اس کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ اس کے لیے تھوڑی دیر رک جانا پڑتا. تو ہم 5 منٹ رک جاتے، 2-4 منٹ رک جاتے، اس کے بعد یہ ٹاپک کو ہم کمپلیٹ کر لیں گے. پھر انشاءاللہ باقی کا پورا چیپٹر کل کمپلیٹ کریں گے. تو ابھی ہم صرف 2 منٹ کا 1 منٹ کا بریک لے رہے ہیں، اس کے بعد پھر سے چالو کریں گے، ٹھیک ہے. تو تھوڑی دیر آپ چائے پینا ہے چائے پی لو، پانی پینا ہے پانی پی لو، کھانا کھانا ہے کھانا کھا لو، جو بھی کرنا ہے کر لو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچوں آپ لوگ آ گئے کیا؟ سب لوگ ہو گیا چائے پانی؟ ٹھیک ہے 10 منٹ کے بعد پورا چائے اور پورا پانی اور پورا کھانا کر لینا، ٹھیک ہے، کوئی دقت نہیں. ٹھیک ہے بڑھنا ہے آگے.
ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آئی؟ تو ہمارے پاس کس کی بات چل رہی ہے؟ ہماری بات چل رہی ہے کرۂ باد، پارشل پریشر اور جزوی دباؤ کی ہماری بات چل رہی ہے۔ کس کی بات چل رہی ہے ہماری؟ جزوی دباؤ، پارشل پریشر، جزوی دباؤ کی ہماری بات چل رہی ہے، ٹھیک ہے۔ نو ہم نے کیا کہا؟ ہم نے کہا کہ جو جدول تھا، ابھی جو جدول میں نے آپ کو بتایا تو اس میں اعداد و شمار ایلویولائی سے خون اور خون سے بافتوں تک آکسیجن کے ارتکازی ڈھلان کو واضح طور پر کیا کرتا ہے؟ ظاہر کرتا ہے، جیسا ابھی ہم نے دیکھا۔ پھر اسی طرح سے کاربن ڈائی آکسائڈ کے لیے ارتکازی ڈھلان مقابل سمت میں ہے۔ یہ بہت اہم ہے، ان کی جو ارتکازی ڈھلان ہے، آکسیجن کی ارتکازی ڈھلان اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی ارتکازی ڈھلان دونوں بھی ایک دوسرے کے مخالف سمت میں ہے۔ اسی لیے یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ آکسیجن اندر آئے گی، کاربن ڈائی آکسائڈ باہر جائے گی۔ اگر ارتکازی ڈھلان یہ اپوزٹ ڈائریکشن میں، مخالف سمت میں نہیں ہوتی ایک دوسرے کے، تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ وہ آنے جانے کا کام نہیں کر سکتے تھے۔ تو یہ بہت اہم ہے کہ ارتکازی جو ڈھلان ہے، جو جزوی دباؤ ہے آکسیجن کا بھی اور کاربن ڈائی آکسائڈ کا، وہ دونوں بھی ایک دوسرے کے مخالف سمت میں ہے۔ یعنی بافتوں سے خون، بافتوں سے خون اور خون سے ایلویولائی کی طرف، بافتوں سے کہاں آتا ہے؟ خون، اور پھر خون سے کہاں جاتا ہے؟ ایلویولائی۔ چونکہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو حل پذیری، یہ بہت اہم ہے، اس کو بھی یاد رکھیے کہ جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو حل پذیری ہے وہ آکسیجن سے 20 یعنی 20 سے 25 گنا کیا ہے؟ زیادہ ہے۔ اس لیے کاربن ڈائی آکسائڈ کی وہ مقدار جو نفوذی جھلی سے ہو کر نفوذ ہو سکتی ہے، اس کے جزوی دباؤ میں، اس کے جزوی دباؤ میں فی اکائی فرق آکسیجن کے مقابلے میں کافی زیادہ ہوتا ہے۔ یہ بہت اہم ہے، اس کو بات یاد رکھیے کہ حل پذیری جو ہے وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی بہت زیادہ ہے۔ اگر حل پذیری کاربن ڈائی آکسائڈ کی بہت زیادہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اس کی جو مقدار ہے، جو نفوذی جھلی سے نفوذ ہوگی، تو وہ کیا ہوگی؟ وہ زیادہ ہوگی۔ جزوی دباؤ میں فی اکائی کا فرق ہوگا، آکسیجن کے مقابلے میں وہ کیا رہے گا؟ کافی زیادہ رہے گا۔ تو زیادہ کاربن ڈائی آکسائڈ باہر جائے گی کمپیئر ٹو اندر آنے والی آکسیجن کے، کیونکہ آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ کے اندر جو بڑا فرق ہے وہ کہاں پر ہے؟ ان کی حل پذیری میں۔ جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اس کی حل پذیری کتنی زیادہ ہے؟ 20 سے 25۔ کتنا زیادہ ہے؟ 20 سے 25 گنا زیادہ ہے، 20 سے 25 اضافہ ہے۔ نا اب اہم چیز جس کو ہم کو سمجھنا ہے، جیسا ہم نے کہا کہ جو جزوی دباؤ ہے، اس جزوی دباؤ میں آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ کے ایکسچینج کے لیے، تبادلے کے لیے دو چیزیں ریسپانسیبل ہے۔ ایک حل پذیری، تو ہم نے حل پذیری دیکھا کہ 20 سے 25 زیادہ کس کی ہے؟ کاربن ڈائی آکسائڈ کی۔ اسی طرح سے دوسرا جو ہم نے دوسرا جو کیا بولتے ہیں ریزن دیکھے تھے، دوسرا جو ریزن دیکھے تھے وہ تھا نفوذی جھلی۔ تو نفوذی جھلی کی موٹائی کی ہم نے بات کی تھے نا۔ اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نفوذی جھلی جو بنی ہوئی ہے وہ کیسے بنی ہے؟ تو نفوذی جھلی جو ہوتی ہے 3 اہم سطحوں کی بنی ہوئی ہے۔ نفوذی جھلی کتنی؟ 3 اہم سطحوں کی بنی ہوئی ہے، 3 اہم لیئر سے بنی ہوئی ہے نا۔ ان کے نام کیا ہے؟ ان کے نام ہے ایلویولائی کی۔ سب سے پہلی یاد رکھیے، پہلی جھلی جو ہے وہ کس کی ہے؟ ایلویولائی۔ ایلویولائی کی پتلی اسکویمس ایپیتھیلیم۔ ایلویولائی کی کون سی جھلی ہے؟ اسکویمس ایپیتھیلیم۔ یہ دیکھیے اسکویمس۔ اسکویمس کیوں بولتے ہیں اس کو؟ اسکویمس اس لیے بولتے ہیں کیونکہ یہ کیسی ہوتی ہے؟ چپٹی۔ کیسی ہوتی ہے؟ چپٹی۔ تو جو بھی چیز چپٹی ہوتی ہے اس کے لیے ورڈ یوز کیا جاتا ہے اسکویمس، فلیٹ، چپٹا، ٹھیک ہے، یاد رکھنا ہے۔ تو جو ایلویولائی ہے، ایلویولائی کی یہ جھلی ہے، یہ پہلی جھلی ہے جس کو جو کیسی ہوتی ہے، جس کا نام کیا ہے؟ اسکویمس ایپیتھیلیم۔ پھر دوسری ہے ایلویولار کیپیلریز کی انڈوتھیلیم۔ اب یہ جو ایلویولائی ہے، اس ایلویولائی کے بازو سے کیا جانے والی ہے؟ بلڈ۔
और वो जो ब्लड वेसल जाने वाली, जो ब्लड कैपिलरी जाने वाली है, उस ब्लड कैपिलरी की जो लेयर है, ये वाली लेयर, ये भी स्क्वैमस है, बट इसको यहाँ पर नाम क्या दिया जाता है? एंडोथेलियम। क्या नाम दिया जाता है इसको? एंडोथेलियम। एंडो का मतलब क्या होता है? एंडो, एंडो का मतलब होता है अंदर। एंडो का मतलब क्या? अंदर। तो ये जो लेयर है ये अंदर की जानिब है। फिर इन दोनों के दरमियान बेसमेंट शेल या बेसमेंट सब्सटेंस क्या होता है? बेसमेंट सब्सटेंस। बेसमेंट सब्सटेंस मतलब ये तो दीवार हो गई एल्वियोलाई की, ये दीवार हो गई ब्लड कैपिलरी की। अब इन दोनों के बीच में जो है, इन दोनों के बीच में जो है वो कौन है? वो है बेसमेंट मादा। वो कौन है? बेसमेंट मादा। तो यहाँ याद रखना है कि 3 झिल्लियां है, 3 झिल्लियों से हमारा क्या बना हुआ है? एक नुफूजी झिल्ली। 3 अलग अलग झिल्लियों से एक नुफूजी झिल्ली बनी हुई है। इस नुफूजी झिल्लियों को दूसरे वर्ड में कहा जाता है डिफ्यूजन मेम्ब्रेन। इसको क्या कहा जाता है? डिफ्यूजन मेम्ब्रेन। ठीक है, तो इसको याद रखना है। नाउ ये जो बेसमेंट है, जो बेसमेंट की पतली झिल्ली पर मुश्तमिल और स्क्वैमस एपिथेलियम की मावीन और बेसमेंट झिल्ली जो कैपिलरीज की एंडोथेलियम सेल की है, एखेरी झिल्ली से घिरी होती है। इस तरह से यहाँ पर ये 3 लेयर है उनसे बनी हुई है। अब इसकी कुल मोटाई कितनी होती है? तो इसकी कुल मोटाई होती है 1 mm। इसकी कुल मोटाई कितनी होती है? 1 mm से भी कम। 1 mm से भी कितनी होती है? कम। इसलिए हमारे जिस्म में ऑक्सीजन का नफूज एल्वियोलाई से बाफ्तों में होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का बाफ्तों से एल्वियोलाई में होता है। तो एल्वियोलाई से बाफ्तों में और बाफ्तों से क्या होगा? एल्वियोलाई में। ये क्यों पॉसिबल हुआ? क्योंकि 2 चीजें, एक है हल पजीरी खून में, दूसरा है झिल्ली। यहाँ जो झिल्ली है वो 3 झिल्लियों से मिलकर बनी है और झिल्ली की जो मोटाई है वो 1 mm से भी कम है। इसलिए ऑक्सीजन अंदर, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड उसको क्या कर सकते हैं? पास कर सकते हैं। ठीक है, तो बच्चों ये यहाँ तक आज हमने पढ़ा हुआ है। इसके आगे जो है वो हम इंशाल्लाह कल बात करेंगे। कल हम उसको समझने की क्या करेंगे? कोशिश करेंगे। ठीक है, यहाँ पर अभी किसी को कोई डाउट है? ठीक है, कल हम इसके आगे के कुछ पॉइंट्स हैं उनको पढ़ेंगे और गैसों की नकलो हमल है, ऑक्सीजन की नकलो हमल है, उसके बाद है कार्बन डाइऑक्साइड की, उसके बाद है रेगुलेशन और उसके बाद है तनफुसी बीमारियां। तो कल हमारी पूरी कोशिश ये रहेगी कि हमारा ये सबक भी कल ही खत्म हो जाए और कल जब ये सबक खत्म होगा तो इंशाअल्लाह जो नया सबक है वो और अभी पॉसिबल नहीं है। देखिए, जब मैंने क्लास की शुरुआत किया उस वक्त भी मैंने बहुत सारे बच्चों को फोन पर ही बताया था कि मेरे पास अभी आने वाले 10 से 15 दिन, क्योंकि मैं यहाँ पर भी क्लासेस में पढ़ाता हूँ इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ। लेकिन चूंकि आप लोगों के लिए मैंने स्पेशल एक मेरा विजन है, मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी आगे बढ़े उर्दू मीडियम, तो मेरी वहाँ क्लासेस होती है, वो क्लासेस का भी मेरा टाइम एडजस्ट नहीं हो रहा है, इसलिए मैं सुबह नहीं पढ़ा सक रहा हूँ। 2 बजे से 4 बजे के दरमियान मेरे पास टाइम होता है, इसलिए मैं आपको पढ़ा सक रहा हूँ। ठीक है, तो इंशाल्लाह जो भी हमारा रहेगा, इंशाल्लाह कुछ दिनों के अंदर हमारा डेली यही रूटीन हो जाएगा डेली। इंशाल्लाह कुछ दिन और निकाल लीजिए, इंशाल्लाह आसानी हो जाएगी। ठीक है, चलिए दुआओं में याद रखिए। तब तक के लिए सबके लिए दुआओं में याद रखिए, दुआओं करते रहिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।